कॉन्सेप्ट मतलब क्या है? यस बेटा। जी बेटा, कौन बताएगा? जी ये बताइए, कौन से इन दोनों को हम अलग अलग लफ्जों में कहेंगे, आइडिया और लॉजिक को, तो हम लोग क्या कहते हैं? आइडिया मतलब क्या है? अच्छा, मैं आप लोग को 1 मिनट रिव्यू के तौर पे वो स्लाइड आप लोगों को एक दफा दिखाती हूँ, ठीक है? फिर आप लोग मुझे बताइएगा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि आइडिया मतलब कॉन्सेप्ट, लॉजिक मतलब स्टडी। इन दोनों को हम जब मिला देते हैं तो हम सिस्टमेटिक बॉडी कहते हैं, ठीक है? अब ये किसी एक फर्द का काम तो नहीं है आइडियोलॉजी। ये तो हमारे पास जो है एक जो मुख्तलिफ लोगों के आइडियाज हैं, मुख्तलिफ लोगों से मिलके बने। हम इसको कहते हैं ख्यालात की साइंस, साइंस ऑफ आइडियाज कहते हैं हम लोग। क्या है किसके? ख्यालात की साइंस कहलाती है। किसी एक फर्द का नहीं है बल्कि सबके मिलके जो है इनफरादी लिहाज से सोच कहलाती है, ठीक है? अब मैं ये देखें, आपको स्क्रीन शो कर रही हूँ, आपके सामने ये शो हो रही होगी। तो इसमें देखें आपको मैंने क्या क्या टॉपिक बताए थे। आइडियोलॉजी बताया था, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान बताया था, काइंड्स ऑफ आइडियोलॉजी बताया था, बेसिस ऑफ आइडियोलॉजी, नीड्स एंड सिग्निफिकेंस, और इसी के बेस पे टू नेशन थ्योरी, एवोल्यूशन ऑफ टू नेशन थ्योरी का बताया था, अल्लामा इकबाल कायदे आजम के बारे में बताया था, ठीक है? इसी के कंक्लूजन आपने किया था। अच्छा, अब मैंने आपको इसमें क्या बताया था, आइडियोलॉजी में क्या, आइडियोलॉजी क्या है? एक सिस्टमेटिक बॉडी है। आइडिया मतलब क्या है? कॉन्सेप्ट है। लॉजी मतलब स्टडी। इन दोनों को आपस में मिला देंगे तो आइडिया ऑफ साइंस यानी ख्यालात की साइंस कहलाती है। पाकिस्तान की आइडियोलॉजी टोटली इस्लाम पर डिपेंड करती है, यानी पाकिस्तान की आइडियोलॉजी कुरान और सुन्नत पे बेस करी होती है, सियासत पे बेस करती है, माशियात पे बेस करती है। यानी कि हमारे पास जो इससे आ रहे थे, तो काइंड्स ऑफ आइडियोलॉजी में हमारे पास कौन कौन सी चीजें आती हैं? पॉलिटिकल है, इकोनॉमिकल है, रिलीजियस है। यानी सियासत पे भी बेस कर रही होती है, माशियात पे भी बेस कर रही होती है, मजहब पे भी बेस कर रही होती है। अच्छा, मेन आप देखें कि आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान एक पॉलिटिकल मूवमेंट कहलाती है। ये एक इकोनॉमिकल मूवमेंट भी थी, क्योंकि मुसलमानों को उनके माशी हुकूक भी दिलाने थे। तीसरे नंबर पे ये रिलीजियस मूवमेंट भी थी, उनको मजहबी आज़ादी भी दिलवानी थी। और वही अकॉर्डिंग टू दैट वो अपनी जिंदगी गुजार सके। यानी कि ये तीनों काइंड्स जो हैं आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान का हिस्सा हैं। अब आप देखिए, मैंने आप लोगों को आगे बताया था इसका काइंड से, कि हम इसको देखेंगे इस तस्वीर के जरिए से। हमें क्या बताया जा रहा है कि ये जो है कि ख्यालात की साइंस है, यानी कि किसी एक फर्द की नहीं बल्कि लोगों की सोचो फिक्र इसमें शामिल है। आइडियोलॉजी किसी एक अकेले शख्स का नजरिया नहीं बल्कि बहुत से लोग इसमें शामिल होते हैं, यानी लोगों की इज्तिमाई सोच और फिक्र को आइडियोलॉजी कहते हैं। आइडियोलॉजी में 3 बातों को जहन में रखना पड़ता है, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। हमें जो है सर सैयद अहमद खान ने भी कहा था कि इंस्टेड ऑफ लिविंग इन पास्ट दे शुड लुक एट दियर प्रेजेंट एंड प्लान फॉर द फ्यूचर। यानी कि अपने पास को छोड़ दें, मगर छोड़ने से मतलब ये नहीं कि बिल्कुल इग्नोर कर दें। आप उस पर ये जरूर करें कि हमारे साथ क्या वजह हुई थी, हमें आगे वो गलती नहीं करनी है। लुक एट दियर प्रेजेंट, अपने प्रेजेंट को तलाश करो तो कि तुम कहाँ मौजूद हो, एंड प्लान फॉर द फ्यूचर, और फ्यूचर के लिए प्लानिंग करो। तो आप देखें यहाँ पर हमारे पास जो बेस आ रहा है, तो हमारी जो काइंड्स में बेस आता है मजहब का आ रहा है, सही है? अब यहाँ पे बेसिस ऑफ पाकिस्तान आइडियोलॉजी किस पर है? हमारी कुरान और सुन्नत पर है। तो आप देखें इस्लाम में हम लोग किस पे यकीन रखते हैं? वननेस ऑफ अल्लाह, तौहीद पे यकीन रखते हैं। अब मेन हमारा जो डिफरेंस है, इस्लाम ही हमें क्रिएट कर रहा होता है हमारे फर्क को, क्योंकि हम लोग किस पे है? एक अल्लाह पे यकीन रखते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे यकीन रखते हैं, कुरान पे यकीन रखते हैं, सुन्नत रसूल पे यकीन रखते हैं, आखिरत पे यकीन रखते हैं, फरिश्तों पे यकीन रखते हैं। हम इसमें से एक चीज भी हटा देंगे तो हम मुस्लिम नहीं कहलाएंगे, सही है? तो इसी के हिसाब से हमारे पास इक्वालिटी आती है कि जिसमें हमें बताया गया है कि एवरी पर्सन आर इक्वल टू अदर पर्सन, या अकॉर्डिंग टू द मुस्लिम। आप देखें होली कुरान भी देख लें, अकॉर्डिंग द जो है होली गॉड भी आप देख लें कि मतलब हर तरह से अल्लाह ताला ने भी हमें यही सबक दिया है, और कुरान मजीद और सुन्नत रसूल में भी हमें यही सबक मिलता है। इसके अलावा आप देखें इकोनॉमिक जस्टिस देख लें, सोशल जस्टिस। सोशल जस्टिस में क्या है आप लोगों का? टू कीप द राइट थिंग एट द राइट प्लेस, यानी जो सही जगह है उसको सही जगह पे रखा जाए। इकोनॉमिक जस्टिस में आप देखें कि हर चीज को प्रॉपर तरीके से देखा जाए। इसमें ये नहीं देखा जाए कि कौन जो है कि
کون مسلم ہے کون نان مسلم ہے. رائٹس آف منورٹیز یعنی منورٹیز کا بھی خیال رکھا جائے, یہ نہیں کہ ان کو اگنور کر دیا جائے کہ وہ ویسٹرن ہے نان مسلم ہے, ان کا بھی خیال رکھا جائے گا. اسلامک وے آف لائف وی مسٹ اسپینڈ اور لائف اکارڈنگ ٹو ہولی قرآن ہے سننا, کیونکہ ہم مسلم ہیں تو ہم اسی کے مطابق زندگی گزاریں گے. تو ہمیں لازمی طور پہ اسلامی ہمارا مین فرق کریٹ کرتا ہے. اس کے بعد میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہماری نیڈس اینڈ سگنیفیکینس آف آئیڈیالوجی کیا ہے, یعنی کہ بفور کریشن اور آفٹر کریشن ہمیں دیکھیں دونوں طرف ہمیں ضرورت تھی. بفور کریشن بھی ہمیں ضرورت تھی کہ ہمارا نظریہ کیا ہے, آئیڈیالوجی کیا ہے ہماری, میکنگ آف پاکستان, پاکستان کیوں بنا, اس آئیڈیالوجی کی بیس پہ بنا. یونٹی, ہمیں اتحاد ہونا چاہیے, فیتھ ہمارا ایمان مضبوط ہونا چاہیے. اسی طرح آفٹر دا کریشن آف پاکستان, ہمیں آفٹر کریشن آف پاکستان کے میں بھی اس کی ضرورت تھی, ہمیں یونٹی کی ضرورت تھی, فیتھ کی ضرورت تھی, جسٹس, گول, پروگریس, اسلامک وے آف لائف, ان تمام چیزوں کی ہمیں ضرورت ہے. اگر ہمیں اتحاد نہیں ہوگا, ہمیں ایمان نہیں ہوگا, ہمیں عدل نہیں ہوگا, ہمارے مقاصد جو ہیں ہمارے پاس نہیں ہوں گے, ہم اپنے مقاصد سے اگنور کر دیں گے تو ہم کبھی بھی جیتیں گے نہیں. ہماری پروگریس اینڈ پراسپیرٹی بہتر نہیں ہوگی تو ہم کبھی نہیں جیت سکتے. اسلامک وے آف لائف پہ ہم نہیں چلیں گے تو ہم کبھی بھی نہیں جیت سکتے. اس کے بعد میں نے آپ کو یہ تو ہماری تو نیڈس اینڈ سگنیفیکینس تھی. پھر میں نے آپ کو اس میں بتایا تھا کہ علامہ اقبال کے بارے میں بتایا تھا کہ علامہ اقبال کی کیا آئیڈیاز ہے. علامہ اقبال کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں, پوئٹ آف اسلام کہتے ہیں, صحیح ہے. اس کے علاوہ جو ہے ان کو ڈریمرز کہتے ہیں. انہوں نے پاکستان کے بارے میں خواب دیکھا, پاکستان کا بننے کا خواب دیکھا, اور اس کو عملی جامہ کس نے بنایا, قائد اعظم محمد علی جناح نے. اقبال اینڈ کولونائزیشن یعنی کہ ڈفرینس نہیں چاہتے تھے, وہ یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ ہندو اور مسلم کو الگ الگ کیا جائے, بلکہ وہ یونٹی چاہ رہے تھے. تو شروع میں ان کا یہی مقصد تھا, لیکن بعد میں ان کو آئیڈیا ہو گیا تھا 1857 کی جنگ کے بعد کہ ہندو کبھی بھی مسلمانوں کا ساتھ نہیں دیں گے. ان کو پولیٹیکل, اکنامیکل, سوشل, ایجوکیشنل ہر لحاظ سے بے دخل کر دیا گیا تھا. تو انہوں نے اپنی پوئٹری کے ذریعے سے مسلمانوں کے مسائل کو بیان کیا. ہندو مسلم یونٹی پہ انہوں نے بہت زور دینے کی کوشش کی پہلے, لیکن نہیں کامیاب ہو سکے. پھر الہ آباد ایڈریس میں انہوں نے یہ بتا دیا کہ 1930 میں جو کیا تھا کہ نارتھ ویسٹرن فرنٹیئر پروونس, بلوچستان, پنجاب, سندھ, یہ تمام مکس ٹوگیدر ایز اے سنگل اسٹیٹ کے طور پہ ہمارے سامنے آئیں گے تاکہ مسلمان ایک الگ سیپریٹ اسٹیٹ حاصل کر سکیں. پھر اقبال اینڈ کانسیپٹ آف ریلیجن, اقبال نے کہا کہ ان کا کانسیپٹ تھا ریلیجن کے بارے میں کہ یہ بالکل مذہبی لحاظ سے بالکل ڈفرینس ہے, مین فرق ہمارا مذہب ہی کریٹ کر رہا ہے. تو آپ دیکھیں کسی طور پہ یہ مل نہیں سکتے. اقبال ایز اے ٹیچر آف قائد اعظم, اقبال کو قائد اعظم کا ٹیچر بھی کہا جاتا ہے. کیوں کہا جاتا ہے, کیونکہ آپ دیکھیں جب قائد اعظم محمد علی جناح واپس آئے تھے, انہوں نے واپس پالیٹکس جوائن کی تھی 1934 کو, تو ایک کانگریس میں ابو کلام آزاد تھے جو یہ کہہ رہے تھے کہ ہندو مسلم یونٹی ہونا چاہیے. اور دوسری طرف ہمارے پاس جو ہے مسلم لیگ تھی, جس میں ہمارے پاس علامہ اقبال تھے, جنہوں نے کہا کہ نہیں یہ لوگ الگ رہیں گے, یہ ایک الگ قوم ہے, مسلمانوں کی الگ سیپریٹ اسٹیٹ ہونی چاہیے. تو انہوں نے کس کی بات کو کنسیڈر کیا, انہوں نے علامہ اقبال کی بات کو کنسیڈر کیا. اقبال اپوز ویسٹرن ڈیموکریسی, اقبال جو ہے وہ بالکل ہی ویسٹرن ڈیموکریسی پر عمل نہیں کرتے تھے, کیونکہ ہمارے ڈیموکریسی کا سسٹم بالکل ہی ڈفرینٹ ہے. کیونکہ ہمارے ڈیموکریسی کا سسٹم جو ہے اسلام پہ بیس کرتا ہے. ہم لوگ کہتے ہیں سوورینٹی مسٹ بی بلانگ ٹو آلمائٹی اللہ alone, نو باڈی کین بی شیئر ان دس. آپ دیکھیں کہ ہم وقتی طور پہ ٹائم لمیٹڈ پیریڈ کے لیے پریزیڈنٹ پرائم منسٹر کو بناتے ہیں, لیکن نعوذ باللہ ہم انہیں گاڈ پاور نہیں دیتے. تو ہمارا کانسیپٹ جو ہے ویسٹرن ڈیموکریسی سے بالکل الگ ہے. ڈیموکریسی میں نے آپ کو بتایا تھا, ڈیموکریسی از اے گورنمنٹ آف دا پیپل, فار دا پیپل اینڈ بائی دا پیپل. مگر ہم جہاں پر ہم اسلامی پوائنٹ لاتے ہیں تو ہماری ویسٹرن ڈیموکریسی سے بالکل کانسیپٹ الگ ہو جاتا ہے کہ ہم جو ہے صرف خدا وحدہ لا شریک ہے, ہم اس کی ذات پر یقین رکھتے ہیں. ہم ٹائم لمیٹڈ پیریڈ کے لیے پریزیڈنٹ پرائم منسٹر بناتے ہیں. اور آگے ہمارا کیا ہے, یہ ڈریمر آف پاکستان کے ڈریمرز کہلاتے ہیں. یعنی علامہ اقبال جو ہیں انہوں نے ہی ہمیں خواب دکھایا تھا پاکستان کا. اس کے بعد دیکھیں ہم کیا کہتے ہیں, نیشنل پوئٹ, یہ ہمارے قومی شاعر کہلاتے ہیں. اس کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح کا دیکھیں, قائد اعظم محمد علی جناح بھی یہی چاہ رہے تھے شروع میں ہندو مسلم یونٹی. انہوں نے بہت کوشش کی. 1906 میں انہوں نے مسلم لیگ کے نہیں جوائن کی, بلکہ انہوں نے کانگریس پارٹی جوائن کی تھی, کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں ہندو مسلم مل کے کام کریں گے, ان میں یونٹی ہونا چاہیے. جوائننگ آف کانگریس
बाद में उन्होंने जो है बहुत ज्यादा इन्होंने स्ट्रगल की कोशिश की और उसका रिजल्ट भी उनके सामने आया लखनऊ पैक्ट की शक्ल में। हिंदुओं ने मुसलमानों के सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम को एक्सेप्ट कर लिया था। फिर बाद में लेफ्ट कांग्रेस 1920 फिर 90 आस्ता आस्ता जो है ना लेकिन वो सिर्फ डॉक्यूमेंट्स की हद तक था लखनऊ पे। बाद में जो है ना हमारे पास 1920s में बहुत सारी इवेंट शुरू हो गई, उसमें नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट, हिजरत मूवमेंट, खिलाफत मूवमेंट शुरू हो गई थी। फिर 1928 में जवाहरलाल नेहरू ने नेहरू रिपोर्ट पेश की जो लखनऊ पैक्ट के बिल्कुल अगेंस्ट थी। उसमें जो है बता दिया गया था कि नहीं मुसलमानों के कोई हुकूक नहीं है। इसीलिए 1929 में कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने 14 पॉइंट पेश किए थे। उसके बाद आप देखें कि इलेक्शन हुए 1937 में। 1937 में जो इलेक्शन हुए थे उसमें जिन प्रोविंस में कांग्रेस की पार्टी थी वो प्रोविंस जीत गए थे, कांग्रेस के भारी अक्सरियत से वहां पे जीती। और जिनमें मुस्लिम लीग थी वहां पे मुसलमान भारी अक्सरियत से जीते। उसके बाद देखें हमारी पहली फर्स्ट कामयाबी क्या हुई थी, लाहौर रेजोल्यूशन पास हुआ 1940 में 23 मार्च में, जो हम लोग पाकिस्तान डे सेलिब्रेट करते हैं 23 मार्च को। वो क्या है उसमें हुआ था, मैप ऑफ पाकिस्तान डिजाइन किया गया था, बाउंड्री ऑफ पाकिस्तान को डिजाइन किया गया था कि पाकिस्तान के हिस्से में कौन कौन से इलाके आएंगे। तो उसके बाद देखिए आप पेशावर एड्रेस 1945 में उन्होंने मुख्तलिफ एड्रेस दिए कि मुसलमान क्या चाहते हैं, अलीगढ़ और में एड्रेस दिया अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की तरफ। उसके बाद देखें गांधी जिन्ना टॉक भी आपस में हुई, उन्होंने बहुत हर जगह मुमकिन कोशिश की कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो सेपरेट ना करें, सब कॉन्टिनेंट बड़े सगीर के हिस्से ना बने। लेकिन ये कि ये नहीं हो सकता था क्योंकि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने साफ कह दिया था कि ये जो है हिंदुस्तान कभी भी एक मुल्क या एक कौम नहीं रहा। बड़े सगीर का मामला बैनुल अक़वामी है। तहजीब, सकाफत, मईशत और माशरती अक़दार के इख्तिलाफ नजरियाती नौइयत के हैं। पाकिस्तान उस रोज वजूद में आ गया था जब जिस रोज हिंदुस्तान में पहला गैर मुस्लिम तब्दील होकर मुसलमान हो गया था। तो आप देखें इस तरह से इन्होंने मुख्तलिफ स्टेटमेंट दी और बाद में आप एंड में यही कहेंगे कि अल्लामा इकबाल का जो ख्वाब था कि आई वुड लाइक टू सी द पंजाब एंड WFP यानी नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस जो खैबर पख्तूनख्वा के नाम से सिंध एंड बलूचिस्तान मिक्स टुगेदर इनटू अ सिंगल स्टेट ऑफ सिंगल स्टेट सेल्फ गवर्नमेंट विद इन द ब्रिटिश एम्पायर ऑफ विदाउट द ब्रिटिश एम्पायर। आप देखें कि अल्लामा इकबाल का ये एड्रेस बहुत ही इम्पोर्टेंट है और बाद में इसी के बेस पे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान को आज़ाद करवाया। और कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बार बार यही कह के मुस्लिम आर नॉट अ मिनॉरिटी, मुसलमान मिनॉरिटी नहीं है बल्कि मेजॉरिटी है, भारी अक्सरियत रखते हैं वहां पर। दे आर वन नेशन, वो एक ही कौम है। बाय एवरी डेफिनेशन ऑफ द वर्ड नेशन वी आर। आप देखें कि तकरीबन 50% है उससे अबव जो होती है तो हमारी स्टेट बन जाती है। तो हम इसके रेंज में आ रहे हैं तो हम वहाँ पे मिनॉरिटी कैसे होता है, मेजॉरिटी है। तो हम कह सकते हैं कि विद आवर वांट कल्चर एंड सिविलाइजेशन, लैंग्वेज एंड द लिटरेचर एंड आर्किटेक्चर, सेंस ऑफ वैल्यूज, वी हैव ओन डिस्टिंक्टिव आउटलुक ऑन लाइफ एंड ऑफ लाइफ। तो आप देखिए कि जिंदगी का हर पहलू, हर नजरिया, हर चीज जो है बिल्कुल ही उनसे अलग थी। हम कैसे उनके साथ रह सकते थे। उसके बाद आप देखें कि इन्होंने यही बताया कि हिंदू मत और इस्लाम सिर्फ दो मजहब ही नहीं बल्कि ये दो माशरती निज़ाम है। आप देखें इन्होंने बार बार यही बताया कि सेपरेट वे ऑफ लाइफ है, जब दो अलग बिल्कुल ही अलग निज़ाम है। इसके साथ साथ इन्होंने क्या कहा कि ये सोचना कि हिंदू और मुस्लिम मिलकर एक मुश्तरका कौम बन सकते हैं सिर्फ एक ख्वाब होगा। मैं खुलकर वाजे कर देना चाहता हूँ कि दोनों अक़वाम दो मुख्तलिफ तहजीबों से वाबस्ता हैं और इन दोनों तहजीबों की बुनियादें उन फलसफों पर रखी गई हैं जो एक दूसरे की जिद है। और देखें हर जगह इन्होंने वक्तन फवक्तन इसी बात को दोहराया है कि हमारा मुतालबा सिर्फ जमीन का एक टुकड़ा नहीं बल्कि हम एक ऐसी तजुर्बागाह कायम करना चाहते हैं जहां हम इस्लामी उसूलों पर मबनी निज़ाम पर अमल दरामद कर सकें। आप देखें ये कह रहे हैं ना, वी डू नॉट डिमांड पाकिस्तान सिंपली टू हैव अ piece of land, but we want a laboratory where we could experiment on Islamic principle.
جہاں پہ ہم اسلامی اصولوں کے کیونکہ ہم مسلم ہیں اس کے مطابق ہم زندگی گزار سکیں. یہ تو ہمارے ان کا نظریہ تھا. یہی ساتھ میں کنکلوژن آخر میں ہم یہی کہیں گے کہ ہمارا مین مقصد مین کانسیپٹ ہمارا کیا تھا کہ ہمیں جو ہے ایک الگ ریاست چاہیے. ہم ثقافتی مذہبی روایتی ہر لحاظ سے ہم لوگ الگ ہیں. ہمارا پاکستان کا نظریہ ہم اسی پہ بیس کرتا ہے کہ ہم لوگ قرآن و سنت کے مطابق عمل کر رہے زندگی گزارے. ہم کبھی بھی تہذیبی ثقافتی معیشت اور معاشرتی اقدار کے بالکل ہم لوگ ایک دوسرے سے الگ ہیں. کبھی بھی ہم لوگ ایکول نہیں ہو سکتے. تو اس لیے آپ دیکھیں کہ لاسٹ میں آپ کو یہی کہوں گی کہ یہاں پر ہماری جو آپ کے قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال نے جو اسٹیٹمنٹ دی تھی ان سے صاف ظاہر ہے کہ لازمی طور پر ہمارے پاس جو ہے یہی نظریہ آتا ہے, یہی پوائنٹس آتا ہے کہ ہمیں ایک سیپریٹ اسٹیٹ چاہیے. تو آپ دیکھیں یہ تو پریویس کا میں نے آپ کو آئیڈیا دیا تھا کہ ہمارا جو پریویس ٹاپک تھا وہ یہ تمام چیزیں اس میں انکلوڈ تھیں. اب جو ہمارا نیکسٹ آ رہا ہے کہ آئیڈیالوجی اینڈ نیشنل کریکٹر, جس میں آئیڈیالوجی آپ نے بتایا کہ آئیڈیالوجی ہم کس کو کہتے ہیں, سسٹمیٹک باڈی کو. ٹھیک ہے, آئیڈیالوجی ہمارے پاس سسٹمیٹک باڈی ہے جو لائف اور کلچر پہ بیس کر رہی ہوتی ہے. اور نیشنل کریکٹر ہم کس کو کہتے ہیں کہ ہمارے پاس دیکھیں کریکٹر کی کیا مثال رہی ہے کہ کریکٹر از دا سم ٹوٹل آف ہیبٹس ایٹیٹیوڈ اینڈ دا وے آف لیونگ آف این آئیڈیالوجی. اٹ از انفلوئنسڈ بائی دا آئیڈیالوجی آف این انڈیویجول. اس میں دیکھیں کسی فرد کی عادات و اطوار اور طرز زندگی کے مجموعے کو ہم عام طور سے کردار سمجھتے ہیں. اس شخص کا نظریہ اس کے کردار پر اثر انداز ہوتا ہے. آپ دیکھیں کہ آپ جو آپ کا نظریہ ہے اس کے کردار پر اثر انداز ہوتا ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ہمارے ایلیمنٹس آف نیشنل کریکٹر, اس میں ہمارے پاس کیا آ رہا ہے کہ فرم بلیف, سب سے نمبر 1 پر ہمارے پاس کیا ہے, فرم بلیف ان دا آئیڈیالوجی. یعنی کہ آپ اس میں دیکھیں فرم بلیف ہمارے پاس کیا ہے, یعنی کہ بلیف ان اسلامک آئیڈیالوجی کنٹریبیوٹس ٹوورڈز کریکٹر فارمیشن, کریکٹر ان دا لائٹ آف اسلامک ویلیو. تو آپ اس میں دیکھیں جب تک کوئی شخص اپنے قومی نظریے پر پختہ یقین نہیں رکھتا ہے تب تک اس کا کردار قومی جذبے سے عاری رہتا ہے اور اس کے اعمال و افعال قومی مفاد کے مطابق نہیں ہوں گے. اس لیے ہمیں اسلامی اقدار کی روشنی میں اپنا کردار بنانا چاہیے. یہ نظریہ پاکستان میں عوام کا پختہ یقین تھا جس کی وجہ سے انہوں نے ایک نظریاتی مملکت پاکستان کے اصول کے لیے اپنی جان و مال کی قربانیاں دی. اسی لیے ہمارا کردار ایک ایسے مسلمان کا خاص ہونا چاہیے جو اپنی زندگی اسلامی تعلیمات کے مطابق بسر کرتا ہے. تو آپ دیکھیں یہاں پر کیا ہے, یعنی کہ ہمیں یہ پورا یقین ہونا چاہیے کہ ہمارا جو نظریہ ہے ہمیں اس پورا پختہ یقین ہونا چاہیے کہ ہم لازمی طور پر کامیاب رہیں گے. اگر جو ہے ہم صحیح معنوں میں ہماری جو خیالات کی سائنس ہے وہ صحیح ہے, پازیٹیو ہے, تو ہم لازمی طور پر جیتیں گے. ہمیں اتحاد ہے, ہمیں ڈسپلن ہے, ہمارا فیتھ ایمان مضبوط ہے, تو ہم لازمی جیتیں گے. نیکسٹ کیا ہے, کمٹمنٹ. کمٹمنٹ کس کو کہتے ہیں, سپردگی یا وقف کر دینا. اس میں ہمارے پاس کیا آتا ہے کمٹمنٹ میں کہ meaning devotion with a sense of duty and responsibility. Believer of a national ideology fully devotes himself for the nation. Example 1965 war. آپ دیکھیں کہ اس میں ہم 1965 کی جنگ میں ہمارے میں یونٹی تھی, ہمارے میں اتحاد تھا, ہمارے میں فیتھ تھا, تو ہم لوگ وہ جنگ جیت گئے تھے. لیکن جس میں ہمارے میں یونٹی کا کمزور پڑ گئی تھی, ہمارا ایمان کمزور پڑ گیا تھا, اس میں وہ جنگ ہم ہار گئے تھے. جیسے 1971 والی جس میں ہمارا بنگلہ دیش, ہمارا ایسٹ پاکستان ہم سے الگ ہو گیا. تو اب یہ کمٹمنٹ یا وقف کر دینا, اس کی کیا ہوتے ہیں, اس کے معنی اپنے آپ کو کسی مقصد کے اصول کے لیے گہرے جذبے اور احساس پر شناسی کے ساتھ مخصوص کر دینا. جو شخص قومی نظریے سے مکمل ہماہنگ ہو کر کام کرتا ہے وہی صحیح معنوں میں قومی مفاد کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دیتا ہے. بحیثیت پاکستانی ہمارا کردار ان اخلاق اور نیکیوں کا عکاس ہونا چاہیے جو اسلامی طرز زندگی سے پیوست ہے. اس کے معنی آپ دیکھیں یہ تو ہمارے یعنی کمٹمنٹ ہمیں پورے طور پر اپنے آپ کو سپورٹ کرنا, وقف کر دینا. آنےسٹی, ایمانداری ہونا چاہیے. جس فیلڈ میں ہمارے پاس ایمانداری ہوگی ہم لازمی طور پہ کامیاب ہوں گے. جیسے کہ گریٹ ورچیو. نیکسٹ دیکھیں آنےسٹی ان ورڈس اینڈ ڈیڈس. Honesty in all fields of life. Islam has emphasized
अपॉन ऑनेस्टी। आप देखें इस्लाम हमारा मजहब भी इस बात पे जोर देता है। हम क्यों कहते हैं इस्लाम को कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ? क्योंकि हमारा मजहब इस बात पे जोर देता है कि हमें लाजमी तौर पे ईमानदारी से काम लेना है। ईमानदारी और दयानतदारी ही वाहिद जरिए है जो हमें कामयाबी तक पहुंचाते हैं। ईमानदारी और दयानतदारी एक ऐसी सिफत कहलाती है जिसका तमाम माशरों में इतराफ किया जाता है। लोगों को नेक जिंदगी गुजारना चाहिए, अपने कौल और फेल से ईमानदारी और राजबाजी की इक्कासी करनी चाहिए। तिजारत हो या जिंदगी के दूसरे मैदान, लोगों से मामलात करते वक्त ये ईमानदारी नजर आनी चाहिए। इस्लाम ने बड़े सख्त अल्फाज में ईमानदारी पर जोर दिया है। क़याम पाकिस्तान के इब्तदाई सालों में जिंदगी के तमाम शोबों में इसके अवाम की ईमानदारी और दयानतदारी बेबस थी, जिसने मुल्क को अपने कदमों पर खड़ा होने में मदद की। आप देखिए कि लाजमी तौर पे हम में ईमानदारी होगी तो हम अपने मकसद को कामयाबी से पूरा कर सकेंगे। पेट्रियोटिज्म, पेट्रियोटिज्म हम किसको कहते हैं? हुब्बुल वतनी को। इसमें क्या होता है? एंड इंटरनल वैल्यू है, इट इज एक्सप्रेशन ऑफ लव एंड sacrifices फॉर one's country. Individual show patriotism at the time of test when freedom. तो आप देखिए कि हमारे लिए लाजवाब, अगर हमें हुब्बुल वतनी होगी, ईमानदारी होगी, हमें वतन का जज्बा होगा, तभी तो हम कामयाबी हासिल करेंगे। तो आप किसी भी शख्स के अपने वतन से मोहब्बत और उसके लिए कुर्बानी का अंदरूनी जज्बा और खुलूस हुब्बुल वतनी कहलाता है। किसी आजमाइश के वक्त या आज़ादी को अगर खतरा हो तो उस वक्त लोग अपने कौमी किरदार का मुजाहरा करते हैं। भारत के खिलाफ 1965 की जंग के दौरान पाकिस्तानियों ने जब हुब्बुल वतनी के जज्बे का जबरदस्त मुजाहरा किया था, तो दरअसल उनकी कौमी किरदार का मजहर था। तो आप देखें, जब तक हमें मोहब्बत नहीं होगी, हमें उल्फत नहीं होगी, हमें लगन नहीं होगी, हम जो है ना कोई भी चीज जो है वो कामयाबी से नहीं बन सकते। तो हम पेट्रियोटिज्म हुब्बुल वतनी होगी जब हम अपने वतन की हिफाजत कर सकें। नेक्स्ट हमारे पास क्या आ रहा है? हार्ड वर्क। हार्ड वर्क क्या है? सख्त मेहनत, मेहनत और मुशक्कत। आप देखें किसी भी फील्ड में आप जो है वो हार्ड वर्किंग करेंगे, कामयाब होंगे, तो आप लाजमी तौर पर जो है बेहतर कामयाबी हासिल करेंगे। मेहनत मुशक्कत से ही कामयाबी हासिल होती है। प्रोग्रेस ऑफ नेशंस डिपेंड्स अपॉन इंडिविजुअल हार्ड वर्क। डिवोटेड नेशंस हैव हार्ड वर्किंग इंडिविजुअल। आप देखें कि इसमें क्या हमारे पास आ रहे हैं कि कौमें उस वक्त तक तरक्की करती हैं जब उसके अफराद सख्त मेहनत व मुशक्कत करते हैं। इसके लिए एहसास फर्शनासी की जरूरत होती है। तरक्की याफ्ता अक़वाम के लिए खुशहाल और तरक्की याफ्ता बन सकती है क्योंकि उनके अवाम को में शदीद एहसास फर्शनासी व जिम्मेदारी पाया जाता है। किसी भी मुल्क के वसाइल उसके अफराद की सख्त मेहनत की बदौलत ही तरक्की और खुशहाली का रूप ढालते हैं और नशोनुमा पाते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, तो हार्ड वर्क था हमारे पास। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है नेशनल इंटरेस्ट यानी कौमी मफाद। अब इसमें देखिए, ओनली दोज नेशन सर्वाइव whose individual do not compromise on national interest. National character should be a representations of national interest. यहाँ पे हमारे क्या है? किसी भी शख्स के जाती किरदार को लाजमन कौमी मफाद की बरतरी और फौकियत की अक्कासी करना चाहिए और इस पर कोई समझौता भी नहीं होना चाहिए। इसी मरहले से ईमानदारी, दयानतदारी और सुपुर्दगी की सफात तक खूबियाँ फैलती और फूलती हैं। सिर्फ वही अक़वाम जिंदा व पाइंदा रहती हैं जिनके अफराद अपने कौमी मफाद पर कोई समझौता नहीं करते हैं। तो आप देखें कि हमारा लगाव, हमारा इंटरेस्ट, पेट्रियोटिज्म, हमारी हार्ड वर्किंग, ये तमाम चीजें मिलके हमारा क्या बनता है? आइडियोलॉजी एंड नेशनल कैरेक्टर, यानी कि हमारा नजरिया और हमारा कौमी किरदार जो है वो इसका हामिल होता है। अच्छा, आप देखें कि ये यहाँ पर तो आपका चैप्टर एंड हुआ है। अब इसके साथ ही आप देखें कि ये आपको क्लियर हुआ है, कॉन्सेप्ट समझ में आया आप लोगों को? आइडियोलॉजी एंड नेशनल कैरेक्टर, इसमें कुछ पूछना है? कुछ पूछना है बेटा? ये समझ में आया आपको? इस चैप्टर में कोई ऐसी बात है आइडियोलॉजी के बारे में या सिग्निफिकेंस, उसके कंटेंट्स के बारे में? बेसिस आइडिया ऑफ आइडियोलॉजी, डेमोक्रेसी हमने पढ़ा है, स्टेटमेंट ऑफ कायद-ए-आज़म, स्टेटमेंट ऑफ अल्लामा इकबाल पढ़ा है, और इसके साथ लास्ट में हमने आइडियोलॉजी एंड नेशनल कैरेक्टर के बारे में पढ़ा है। तो आप देखेंगे इसमें से कोई चीज आप लोगों को पूछना है? कुछ पूछना है बेटा? आवाज आ रही है मेरी? अब्दुल मुइस, अलिशबा, फसिया, कोई प्रॉब्लम है बेटा? कोई सवाल करना है आप लोगों को?
आगे हम कंटिन्यू करें, कोई सवाल करना है आप लोगों को? यहाँ पे आपका चैप्टर ये क्लोज हो रहा है। आपसे थोड़े से मैं एमसीक्यूज पूछूंगी, ये बताएं कि यहाँ पर आप लोगों को इसमें से कुछ पूछना है। अस्सलाम वालेकुम मिस। वालेकुम अस्सलाम। बेटा कुछ पूछना है इसमें से, कुछ समझ में आ रहा है आप लोगों को? मिस मैं अभी तो आया हूँ। अच्छा, नहीं बाकी बच्चे जो हैं, जो शुरू से इसमें इंक्लूड थे, कुछ पूछना है बेटा? फसिया, मेरी आवाज आ रही है? जी मिस। बेटा मिस कुछ शुरू पूछना से है समझाते हैं। शुरू से? नो। आप, आपको बाद में समझा दूंगी बेटा, अभी तो जो है ना फिर वो टाइम क्लोज हो जाएगा ना क्लास का, तो आप फिर बता दिएगा मुझे, सही है? मैं आपको अलग से बता दूंगी नंबर चाहिए। नंबर आपका अच्छा मैं सेंड कर दूंगी आ, आपके, ठीक है? जी बेटा बताइए, कुछ पूछना है इसमें? जी फसिया, कुछ पूछना है बेटा? नो मिस। क्लियर है, सारे पॉइंट्स क्लियर है? इस चैप्टर में कुछ पूछना है तो मुझे बता दें फिर, ताकि मैं आप लोगों से सवाल कर सकूं। अच्छा, इससे कंसर्न जो है आपके पास पीडीएफ आ जाएगी, आप इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले लिया करें एहतियातन, ताकि आप लोग कर सकें। इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन होगा वो आप लोग को करना होगा, सही है? अपने रजिस्टर पे आप लोग कर लिएगा, असाइनमेंट आपके पास आएगा। नेक्स्ट वीक जो है आप लोग का पाकिस्तान स्टडीज का असाइनमेंट आएगा, आप लोग बहुत ध्यान से करिएगा, नेट से सर्चिंग कर लिएगा, अपनी बुक से भी हेल्प लिएगा, सही है? तो दोनों चीजों से हेल्प लिएगा। कुछ आप लेक्चर भी आप स्क्रीनशॉट अगर अपने पास रखेंगे तो आप लोग को आसानी रहेगी। थोड़ा सा हेडिंग डाल के अच्छे तरीके से काम करिएगा, उस अच्छा रिप्रेजेंट करिएगा, ताकि मैं आप लोग को नंबर दे सकूं। आप अच्छा प्रेजेंट करेंगे तो मैं नंबर आसानी से दे सकूंगी, ठीक है? इसके मार्क्स हैं, आपको पता होना चाहिए। अच्छा, मैं आप इससे रिलेटेड, आप लोगों के पास ये चैप्टर तो कंप्लीट हो गया, मैं इससे रिलेटेड आपसे एक्सरसाइज पूछती हूँ, ठीक है? अब इससे रिलेटेड जो हमारे पास एक्सरसाइज आ रही है, उसमें आप देखें कि हमने इस चैप्टर में क्या क्या पढ़ा है। एक तो आइडियोलॉजी पढ़ा है, एक हमने सिग्निफिकेंस पढ़ा है, एक हमने कॉन्टेंट्स के बारे में पढ़ा है, ठीक है? तो ये तमाम चीजों के बारे में हमने पढ़ा है। इसी से मैं कंसर्न आपसे सवाल करूंगी, इसमें आप लोग देखिएगा, ये मैं आपसे सवाल पूछ रही हूँ। अच्छा, ये वाला सवाल तो आपके पास होमवर्क के तौर पे है कि आप लोग ये इसका होमवर्क करेंगे। इसी की पीडीएफ आएगी, जो मैंने अभी आप लोग को पॉइंट बताए कि व्हाट इज द रोल ऑफ आइडियोलॉजी इन बिल्डिंग नेशनल कैरेक्टर। उसमें आप लोग यही आइडियोलॉजी या नेशनल कैरेक्टर के पॉइंट लिखेंगे। आइडियोलॉजी डिफाइन करेगा, नेशनल कैरेक्टर, कैरेक्टर के बारे में बताइएगा आप लोग के कैरेक्टर किसको कहते हैं, ठीक है? उसके बाद सारे पॉइंट जो हेडिंग के साथ हैं वो आप मेंशन कर देंगे। अच्छा, उसके बाद आप देखें कि मैं ये आपसे कुछ सवाल करती हूँ, आप मुझे जवाब दिएगा। नंबर 1 देखें हम, द बेसिस ऑफ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान इज डैश। ये बताएं क्या है? जस्टिस, इस्लाम, वैल्यूज, ब्रदरहुड। द बेसिस ऑफ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, आंसर दीजिए बेटा मुझे। द बेसिस ऑफ आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, जी बेटा। इस्लाम। वेरी गुड, इस्लाम, शाबाश। नेक्स्ट देखें, नंबर 2 है, इस्लाम इज द मोस्ट डैश सिस्टम। डेमोक्रेटिक है, बेसिस ऑन जस्टिस है, इक्वालिटी है, या ब्रदरहुड है? इस्लाम इज द मोस्ट डैश सिस्टम, जी कौन सा सिस्टम है? डेमोक्रेटिक सिस्टम है, वेरी गुड। अच्छा, ये बताइए कि, एक सेकेंड। अच्छा, अब हमारे पास क्या आ रहा है कि टू कीप द राइट थिंग एट देयर राइट प्लेस इज कॉल्ड डैश, जस्टिस, फ्रेटर्निटी, टॉलरेंस। क्या कहलाएगा? टू कीप द राइट थिंग एट देयर राइट प्लेस इज कॉल्ड डैश, क्या कहलाएगा? जस्टिस, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, टॉलरेंस। जी बेटा, क्या कहेंगे बेटा? मुस्कान बेटा, आप कुछ नहीं बोलेंगी? फसिया,
यमुना, जी बेटा, to keep the right thing at the right place is called, क्या कहलाएगा? Justice. वेरी गुड, शाबाश. नेक्स्ट देखें, अल्लामा इकबाल डिलीवर अ स्पीच एट डैश. कहाँ उन्होंने स्पीच की थी अल्लामा इकबाल ने? लाहौर में, कराची में, बम्बई में, इलाहाबाद में. कहाँ की थी? जी, याह्या, यमुना, सैफ, फसिया, अयान. जी फसिया, आप बोल रही हैं? Allahabad. जी, वेरी गुड, शाबाश. अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास देखें क्या आ रहा है. कायदे आज़म सेड दैट द डैश एंड डैश आर टू डिफरेंट सिस्टम ऑफ लाइफ. क्रिश्चियन, इस्लाम, बुद्धिज्म, हिंदुज्म. कौन सेपरेट सिस्टम पे? किन के बारे में कायदे आज़म और अल्लामा इकबाल डिस्कस कर रहे थे सब कॉन्टिनेंट में? हिंदूज के बारे में, बुद्धिस्ट के बारे में, इस्लाम, क्रिश्चियन. कौन से टू डिफरेंट रिलीजन के बारे में कर रहे थे? जी, कौन बताएगा बेटा? इतना मुश्किल सवाल तो नहीं है. कायदे आज़म सेड दैट डैश एंड डैश आर टू डिफरेंट सिस्टम ऑफ लाइफ. कौन से टू डिफरेंट सिस्टम है? किसके बारे में डिस्कस की जा रही थी? जी, जी बेटा, कौन बताएगा? अलीशबा, कौन से दो सिस्टम के बारे में बात की जा रही है? अयान, इतना मुश्किल सवाल तो नहीं किया है बेटा. फसिया, जी बेटा, दोबारा रिपीट कर देती हूँ. कायदे आज़म सेड दैट डैश एंड डैश आर टू डिफरेंट सिस्टम ऑफ लाइफ. Islam and Hinduism. वेरी गुड. इस्लाम एंड हिंदुज्म के बारे में बात कर रहे थे ना. ये तो हमारा शुरू से यही टॉपिक चला रहा है. इसके बाद देखें, द बेस ऑफ डॉक्ट्राइन ऑफ फेथ ऑफ इस्लाम इज डैश. द बेस ऑफ डॉक्ट्राइन ऑफ फेथ किस पर है? नंबर 1 स्टेप जो आ रहा है हमारा, यूनिसिटी ऑफ अल्लाह, फेथ, डे ऑफ जजमेंट, प्रॉफिटहुड. नंबर 1 क्या होगा? द बेस ऑफ डॉक्ट्राइन ऑफ फेथ. सबसे नंबर 1 पे क्या आना चाहिए? यूनिसिटी ऑफ अल्लाह आना चाहिए, फेथ आना चाहिए, डे ऑफ जजमेंट आना चाहिए, प्रॉफिटहुड आना चाहिए. कौन सा आना चाहिए? जी बेटा, सबसे नंबर 1 पे कौन सा आना चाहिए? Unicity of Allah. वेरी गुड, शाबाश. अच्छा, ये बताएं, फ्रेटर्निटी मींस डैश. फ्रेंडशिप, टॉलरेंस, ब्रदरहुड, सैक्रिफाइस. फ्रेटर्निटी, वेरी गुड, शाबाश. नेक्स्ट है, हैबिट्स, एटीट्यूड एंड द वे ऑफ लाइफ आर द डैश. इसमें क्या आ रहा है आपका? शेप है, शेडो है, लाइट है, रेस्पॉन्सिबिलिटी है. क्या आएगा? एटीट्यूड, हैबिट्स वगैरह क्या बनाती हैं? वे ऑफ लाइफ को क्या देती हैं? शेडो देती हैं. हाँ, वेरी गुड, शाबाश. द सोर्स ऑफ इस्लामिक आइडियोलॉजी इज डैश एंड डैश. इस्लामिक आइडियोलॉजी की सोर्सेस कौन सी हैं? फ्रेटर्निटी है, वेरी गुड, कुरान एंड सुन्नह, शाबाश. नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है, इन द लाइट डैश वी शुड मेक आवर करेक्टर. कुरान, सुन्नह, इस्लामिक वैल्यूज, इस्लामिक टीचिंग. किसके बारे में करते हैं हम लोग? कुरान, सुन्नह, इस्लामिक वैल्यूज, इस्लामिक टीचिंग. हम अपने करेक्टर को किसके हिसाब से डेवलप कर रहे होते हैं? Islamic values. इस्लामिक वैल्यूज, गुड. Nations progress when their dash work hard. Individual, institutions, people, government. इंडिविजुअल. वेरी गुड, इंडिविजुअल अगर हम सही होंगे तो जाहिर सी बात है कौम तरक्की करेगी. द पर्सनल कैरेक्टर ऑफ एन इंडिविजुअल मस्ट रिजेक्ट द सुप्रीमेसी ऑफ डैश. अब इसमें देखिए कहाँ है हमारा? नेशनल स्पिरिट है, नेशनल इंटरेस्ट है, उसके बाद है नेशनल थॉट्स. क्या आएगा? द पर्सनल कैरेक्टर ऑफ एन इंडिविजुअल. नेशनल इंटरेस्ट.
नेशनल इंटरेस्ट, जाहिर सी बात है हमें इंटरेस्ट होगा, हमें पैट्रियोटिज्म हो गई तो हमारा मुल्क तरक्की करेगा, हम लोग आगे बढ़ सकेंगे। सही है। अच्छा अब ये इसमें देखें कोई ऐसी चीज है जो आपको समझ में नहीं आई हो? कोई ऐसा पॉइंट बेटा कुछ पूछना है आपको, इसमें कोई ऐसी चीज है जो समझ में नहीं आई हो? अच्छा ये बताएं कि मैंने आप लोग को मैं सवाल आपसे करती हूँ कि ये बताएं कि व्हाट इज आइडियोलॉजी? जी, व्हाट इज आइडियोलॉजी? अलिशबा बताएंगी बेटा आप? Idea means concept, logic means study. वेरी गुड, सिस्टमेटिक बॉडी हो जाती है लाइफ और कल्चर के बारे में। अच्छा ये बेटा अयान आप बताएंगे मुझे कि व्हाट आर द सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी? क्यों बेटा सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी नहीं पता आपको? क्या कर रहा हूँ? सोर्सेस आपने प्रीवियस क्लासेस तो ली होंगी ना अयान? सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी कौन कौन सी हैं? क्या कर रहा हूँ? जी जी अयान, मैं अयान क्या बोल रहे हैं बेटा मुझे आवाज? नेशनल सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी होली कुरान एंड सुन्ना है, उसके अलावा हमने ट्रेडिशन एंड कल्चर वैल्यूज के बारे में किया था। अच्छा ये बताएं कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन होली कुरान एंड सुन्ना? कौन बताएगा व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन होली कुरान एंड सुन्ना? नहीं आती। क्या नहीं आती बेटा अयान? कुरान मजीद और सुन्नत रसूल में क्या फर्क है? समिया आप बताएंगे बेटा? मैं नाश्ता करके बताता हूँ। अच्छा जब तक टाइम भी हो जाएगा इतनी देर में बताएंगे आप। समिया आप बताएंगे? मुस्कान, यमुना, ये बताएं कि व्हाट इज होली कुरान? हमने इसके बारे में क्या पढ़ा था? परमानेंट बेसिस ऑफ इस्लाम नहीं पढ़ा था? इट प्रोवाइड डिटेल गाइडेंस टू द पीपल। और सुन्नत रसूल के बारे में हमने क्या पढ़ा था? इट प्रोवाइड डिटेल एक्सप्लेनेशन ऑफ द होली कुरान। सुन्नत रसूल के बारे में पढ़ा था, याद नहीं है? प्रीवियस क्लासेस का आप लोग थोड़ा सा देखते नहीं आप इंडिविजुअली, मैंने आप लोग से कहा था आप लोग रीड करिएगा, अगर कुछ नहीं समझ में आए तो आप पॉइंट नोट किया करें, पूछ लिया करें आप लोग। अच्छा यहाँ पे आप लोग का ये चैप्टर क्लोज हो रहा है, मगर आप लोगों को मैं बार बार कह रही हूँ आप लोग इंडिविजुअली ये रीड जरूर करिएगा चैप्टर। कोई ऐसी चीज हो जो आपको पूछना हो आप पॉइंट नोट करके रखा करें, ताकि आप क्लास जब हुआ करें तो आप लोग पूछ सकें। समझ में आ रहा है आप लोगों को? कोई भी प्रॉब्लम हो कुछ भी शेयर करना हो आप लोग शेयर कर सकते हैं, ठीक है? पूछना हो पूछ लिएगा। अब आपकी नेक्स्ट क्लास किसकी है? इंग्लिश की क्लास है, मेरे ख्याल में 70 की क्लास लेंगे आप लोगों की। सही है, तो आप लोग क्लास लीव नहीं करिएगा बेटा, इसी लिंक को आपको ज्वाइन रखना है, कंटिन्यू करना है। 70 नहीं, का टाइम हो गया 70 का टाइम नहीं 10 इंग्लिश का। बेटा आप लोग क्लास अभी लीव नहीं करिएगा, सर तक ही ज्वाइन करने वाले हैं। कोई भी आप लोगों को पॉइंट पूछना हो कुछ भी पूछना हो आप लोग नोट करके जरूर रखिएगा, ठीक है? अपने पास कॉपी जरूर रखा करें, कोई भी मुश्किल हो कोई प्रॉब्लम हो आप लोग पूछ लिया करें। स्कूल कब से नहीं खुलेंगे? अच्छा बेटा आप देखें इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक से इम्कान है पूरा, ठीक है? अभी आज और कल का दिन और है, इसके बाद तो 9-10 मुहर्रम है, नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह पूरा इम्कान है कि आप लोगों के स्कूल खुल जाएंगे इंशाल्लाह।
अच्छा बेटा, जिन्होंने अभी ज्वाइन की थी वो आप जो है मुझसे कंसर्न कर लिएगा। आप जब स्कूल में असाइनमेंट लेना आए आप उसमें भी मुझसे पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम हो। मैं क्लास नहीं ले रही होंगी तो आप लोगों को मैं बता दूंगी, ठीक है। कोई प्रॉब्लम हो जब आप असाइनमेंट लेने के लिए आप लोग आएंगे स्कूल में, कोई भी प्रॉब्लम हो आप यहाँ पे भी मुझसे पूछ सकते हैं बुला के, ठीक है। मेरी क्लास का टाइम नहीं होगा तो मैं आपसे जरूर मिल लूंगी, वरना आप वेट कर लिएगा, आफ्टर क्लास में आप लोग को डिफाइन कर दूंगी, ठीक है। कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, ठीक फिर है। उसके बाद वापसी स्कूल कब जी बंद होगी? क्यों भाई, स्कूल खुलने की आप दुआ करें, इंशाल्लाह 7 खरीद की स्कूल खुल जाए, हालात ठीक हो जाए। अभी आपका दिल नहीं भरा क्या? सर उसके लिए पाकिस्तान में कोरोना। हाँ नहीं, अब तो माशाल्लाह काफी मसले सॉल्व हो गए, अब काफी हद तक प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। मैं स्कूल में मास्क लगा के आऊंगा मैं। हाँ जाहिर सी बात है, हमें तो ये ख्याल रखना चाहिए ना आजकल के हालात की वजह से, ये तमाम बातों का तो हमें ख्याल रखना होगा, हम ये हमारी सेफ्टी के लिए बताया गया है, ठीक है। नहीं सर, तक ही आपकी ज्वाइन कर रहे हैं क्लास। मैं आधे घंटा हो गया, सर नहीं है। जी सर आ रहे हैं, आ रहे हैं बेटा, उनका टाइम स्टार्ट हो चुका है, आ रहे हैं। अच्छा बेटा, आपका जो प्रीवियस पीडीएफ सेंड की थी वो आप लोग काम कर रहे हैं रजिस्टर में? पीडीएफ जो आप लोग के पास आई थी, काम हो रहा है उसका? बस काम आया नहीं है। बेटा पीडीएफ सेंड हुई है, यूनिवर्सिटी पर हुई है, आप नहीं यूनिवर्सिटी खुल रहा आपके पास डाउनलोड है जी, खुल तो नहीं रहा वो। यूनिवर्सिटी पे काम सेंड ऐसे कैसे हो सकता है? आप यहाँ के पूछने, फिर आप अपना मोबाइल लेकर आइएगा, यहाँ पर आपको बता दिया जाएगा। अगर ये सही। प्रॉब्लम हो रही है तो आप यहाँ ले आइएगा अपना मोबाइल, आप उसको बता देंगे, ठीक है। वैसे आप कब तक होती है स्कूल में? मैं हम भी लोग तो 2 आऊँगा। बजे तक होते हैं, 2 बजे तक होते हैं, ठीक है। सही है, मैं भी आऊँ। जी हम्माद हम्माद ए हम्माद, तो बुलाओ यार। हाँ अभी का हुआ बच्चे आई नहीं। हेलो अस्सलाम वालेकुम बच्चों। हेलो। हाँ अच्छा बच्चों, ये अभी आपकी बुक अभी तक तो आई नहीं है, लेकिन देखिए खुदा से दुआ है कि अगले हफ्ते तक आपकी बुक आ जाएगी। तो अभी हम लोग पुरानी बुक ही पढ़ रहे हैं, उसमें से हो सकता है 2-3 चैप्टर जो है, जैसे आपकी 9th में 2-3 चैप्टर जो थे वो पुरानी 9th की इंग्लिश से लिए गए थे, इसी तरह मैट्रिक की जो पुरानी इंग्लिश है उससे भी 2-3 चैप्टर लिए जाएंगे आपकी नई बुक में इंशाल्लाह। और अगले हफ्ते चांसेस हैं कि अल्लाह ने चाहा तो हो जाएगा। जैसे ही स्कूल इंशाल्लाह ताला खुलेंगे तो हम लोग मुकम्मल तौर पे अपनी जो है तैयारी शुरू करेंगे और तेजी से करेंगे। अल्लाह ने चाहा तो 23 तारीख को स्कूल खुलने की पूरी उम्मीद है, आगे अल्लाह बेहतर जानता है। अच्छा बच्चों, अगर आपके पास पुरानी बुक है, अगर नहीं भी है तो कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं आपको जो है ये एक चैप्टर पढ़ा रहा हूँ जो कि हो सकता है कि नई बुक में भी उसको शामिल किया जाए, क्योंकि 3-4 चैप्टर ऐसे हैं कि जो कि पुरानी बुक के जो कि नई बुक में शामिल किए जा सकते हैं। और वो है पेज नंबर 7 पे है, प्रोफेशंस, जिसको आप प्रोफेशंस को जॉब भी बोलते हैं, जॉब्स।
पेशे, प्रोफेशंस। अच्छा, पेज नंबर है 7 और उसका चैप्टर का नाम है प्रोफेशन। बेटा बुक अगर नहीं भी है तो सिर्फ इसको जनरल नॉलेज की हैसियत से इसको सुनो ताकि आपके लिए आसानी हो। ए, टीचिंग, यानी प्रोफेशन में जो पेशे में, पेशा क्या, इंजीनियर, डॉक्टर, नर्स, ड्राइवर, स्वीपर, ये सब प्रोफेशंस हैं। तो प्रोफेशन जो बेटा, तो उसको पहले नंबर पे जो एक किया गया है वह है टीचिंग। बेटा बात नहीं, मैं लेक्चर दे रहा हूँ, प्लीज बेटा। वन सिंधी वर्ड टीचर इज अखुन। सिंधी में एक लफ्ज है उस्ताद के लिए और वो है अखुन, अलीफ खे वाव नून दाल। ये सिंधी का लफ्ज है जिसके मायने है टीचर के, उस्ताद के। इट कम्स फ्रॉम अ पर्शियन वर्ड ख्वानदन। ये खानदान नहीं है बेटा, ख्वानदन है। इट कम्स फ्रॉम द पर्शियन वर्ड, पर्शियन बोलते फारसी। ये फारसी लफ्ज ख्वानदन से निकला है, विच मीन्स टू रीड, जिसके मायने है पढ़ना। It is said that God writes his law on the minds of, on the hearts of man. ये कहा जाता है कि अल्लाह ताला ने अपने कानून को इंसान के दिलों पे लिख दिया है। This message is a collection of God's word, और ये पैगाम अल्लाह के उस अल्फाज को जाहिर करता है, रिफ्लेक्शन डिस्प्लेस जाहिर करता है, फाउंड इन द सेक्रेड राइटिंग, जो कि मुक़द्दस लिखाई में, आयतों में मौजूद है। यानी कुरान मजीद में वर्ड क्या है, इक़रा। इक़रा के मायने होते हैं पढ़। एज वेल एज एनश्राइन इन द वर्क ऑफ क्रिएशन, और उसके साथ साथ दुनिया की तख्लीक के काम में भी उसको शामिल किया गया है। ऑल ऑफ विच केम फ्रॉम द डिवाइन कमांड। डिवाइन बोलते हैं ऑफ गॉड, अल्लाह का। कमांड के माने होते हैं ऑर्डर, यानी ये तमाम कायनात जो है सब की सब अल्लाह के हुक्म से बनी है। और यकीनन आपको कुरान मजीद का वो जुमला याद होगा, कुन फयकून। कुन अल्लाह मियां ने बोला कि बन जा, और हाइफन वो क्या बोलते हैं, कॉमा दे के वर्ड आ गया फयकून, और दुनिया बन गई। यानी अल्लाह ने सिर्फ बोला और पूरी कायनात वजूद में आ गई। Hence a teacher is a reader par excellence, one who fulfills God's command expressed in the first word of the revelation, वही which says read. यहाँ तक के एक लफ्ज है टीचर के लिए, इज अ रीडर पार एक्सीलेंस। पार एक्सीलेंस बोलते हैं दी बेस्ट, जो कि बेहतरीन कारी होता है, पढ़ने वाला होता है। कौन? टीचर। वन हु फुलफिल्स गॉड कमांड, जो कि खुदा के अहकामात को पूरा करता है, एक्सप्रेस इन द फर्स्ट वर्ड, जो कि रेविलेशन बोलते हैं बेटा वही को। अल्लाह ताला अपने नबियों पर जो हुक्म या कोई बात करता है तो उसको वही कहते हैं, जो कि सिर्फ अल्लाह ताला हज़रत जिब्रील के जरिए अपने बरगजीदा पैगंबरों से गुफ्तगू करते थे, तो उस कैफियत को वही कहा जाता है, और अंग्रेजी में उसको रेविलेशन कहा जाता है। रेविलेशन। अच्छा जनाब, द टीचर, अच्छा द टीचर वन हु फुलफिल्स गॉड कमांड, जो कि खुदा के हुक्म को पूरा करता है, एक्सप्रेस इन द फर्स्ट वर्ड ऑफ द रेविलेशन, जो कि वही के पहले लफ्ज में है, विच सेज रीड, जिसके माने होते पढ़। और हमारे पास अरबी का पहला वर्ड क्या है? इक़रा, पढ़। The teacher is one who knows how to read God's word. टीचर वो होता है कि जो जानता है कि खुदा के अल्फाज को, खुदा के लफ्ज़ों को कैसे पढ़ा जाए।
been written on the human heart, चाहे वो इंसान के दिलों पे लिखा हुआ हो और the holy book या किसी मुकद्दस किताब में और in nature या फितरत में. Hence our own language, यहाँ तक कि हमारी अपनी जबान भी जो है possess a word, possess के माने मौजूद होना, उसके पास भी मौजूद है हमारी उर्दू जबान में भी अकुन, अलिफ खे वाव नून दाल, अकुन, which is the best expression of a teacher, जो कि टीचर का बेहतरीन मेयार जाहिर करता है, स्टेटस मेयार जाहिर करता है, एंड डिग्निटी और उसकी अजमत को जाहिर करता है टीचर की. Such a high position requires that the teacher strive to be more and more worthy of it. Strive के माने होते हैं struggle, efforts. इतनी आला मकाम के लिए टीचर को जरूरत होती है कि वो ज्यादा से ज्यादा अपने इस ओहदे पर, अपने इस स्टेटस पर बरकरार रखने की, बरकरार रहने की काबिलियत रखता हो. वर्दी के माने होते हैं deserve. This a teacher does by cultivating several personal and professional qualities. Teacher ये तमाम कोशिशें करता है अपने तालिब इल्म पे. बेटा कल्टीवेट के लफ्जी माने तो हैं फसल की काश करना, खेत की काश करना, लेकिन नहीं इससे आहिस्ता नहीं बोल सकता. अच्छा उसको भगाओ इधर से. हाँ, hence our own language possess, यहाँ तक कि हमारा अपनी जबान जो है a word अकुन, जिसका लफ्ज अकुन है, which is the best expression, जो कि अच्छा ये तो आप मैंने पढ़ लिया था बेटा, सॉरी. Such a high position requires that the teacher strive be more and more worthy of it. ये भी आपने पढ़ लिया था. अच्छा अब टीचर क्या करता है? This a teacher does by cultivating. बेटा कल्टीवेटिंग के लफ्जी मैंने बताए थे कि काश करना, खेतों को सैराब करने को, खेतों में फसल उगाने को कल्टीवेट बोलते हैं. लेकिन बेटा यहाँ पर इसके हरगिज मायने नहीं है. कल्टीवेटिंग के माने होते हैं प्रोड्यूसिंग, पैदा करना. क्या पैदा करना? यानी बच्चों में इल्म की काबिलियत को उजागर करना, पैदा करना. अब जरा देखिए, दिस अ टीचर डज बाय कल्टीवेटिंग सेवरल पर्सनल एंड प्रोफेशनल क्वालिटीज. टीचर ये तमाम काम अंजाम देता है कई जाती और पेशावराना सलाहियतों को पैदा करके अपने स्टूडेंट में. दिस एक्सप्लेन why people in the East have always had a very high regard for teachers, revering them as holy. यही वजह है कि अहले मशरिक़ में हमेशा से उस्तादों को, टीचरों को रिवरिंग देम, उनको रिस्पेक्ट देते हैं एज होली, कि वो इंतहाई मुक़द्दस बन जाता है. कौन? टीचर. The first and the most important quality of a teacher is that he or she loves and appreciates the profession. सबसे पहली खुसूसियत एक अच्छे टीचर की ये होती है कि वो मोहब्बत करता है, and appreciate के माने होते हैं तारीफ करना, अपने पेशे की तारीफ करता है कि भाई मेरा पेशा बहुत अच्छा है, पैगंबरों का पेशा है पढ़ाना, इल्म देना. He must prefer के माने होते हैं तरजीह देना. He must prefer the welfare and progress of the student. उसके लिए लाजमी है कि वो अपने तालिब इल्मों की फलाह बहबूद, वेलफेयर, फलाह बहबूद पे तवज्जो दे of the student and keep their interest in the first place, और उनके मफाद को पहले नंबर पर रखे अपने तालिब इल्मों के. He or she has an awe and respect for the human beings. He or she, भाई चाहे मर्द टीचर हो चाहे औरत टीचर हो, एन ऑ यानी उसके बहुत ही ज़्यादा रिस्पेक्ट होती है, ऑनर होता है और इज्जत और वक़ार होता है फॉर द ह्यूमन बीइंग. तो इंसानों को बहुत अहमियत देता है, उनको इम्पोर्टेंस देता है. कौन? टीचर. He or she deals with, since God
law is inscribed upon their heart. چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو, ٹیچر اگر وہ ہوتی ہے تو وہ کیا کرتی ہے کہ گاڈ لاز, اللہ کے قانون کو is inscribed, جو کہ لکھا ہوا ہوتا ہے. انسکرائب کے معنی ہوتے ریٹرن, جو کہ لکھا ہوا ہوتا ہے upon their hearts, ان کے دلوں میں. He or she deal with, since God law is inscribed upon their heart. The teacher speaks of the wonders of nature with reverence, since they have come into being by divine decree. ذرا توجہ کے ساتھ بیٹا, کیونکہ یہ چیپٹر ہو سکتا ہے آپ کی نئی بک میں شامل ہو. The teacher speak of the wonders of teacher دنیا کے عجائبات کے بارے میں, فطرت کے عجائبات کے بارے میں گفتگو کرتا ہے with reverence, انتہائی عزت و وقار کے ساتھ, انتہائی آنر کے ساتھ. کیوں؟ since they have come into being by divine decree. بیٹا ڈیوائن کے معنی ہوتے ہیں آف گاڈ, اللہ کی. ڈیکری کے معنی ہوتے ہیں بیٹا آرڈر, کیونکہ یہ پوری کائنات جو ہے اللہ کے حکم سے وجود میں آئی ہے. کیونکہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کن بن جا, اور پھر اس کے بعد کوما کے بعد ہے کن فیکون, اور وہ بن گئی. یعنی مطلب کیا, اللہ میاں نے صرف کن کہا اور کن فیکون, یعنی کائنات یا دنیا بن گئی. They ponder over the sacred writing. یہاں دے سے مراد ہے ٹیچر. ٹیچر پونڈر کے معنی ہوتے ہیں ڈیپ تھنکنگ, بہت گہری سوچ رکھتے ہیں. اوور دا سیکریٹ رائٹنگ, مقدس آیتوں کو. بیٹا سیکریٹ کے معنی ہوتے ہیں ہولی, رائٹنگس کے معنی ہوتے ہیں ورسز, آیات. وہ اللہ کی جو قرآن مجید میں جو آیات ہیں ان کو بہت غور سے سنتے ہیں, غور کرتے ہیں. And tell us the meaning of the life. اور پھر وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں زندگی کا کیا مقصد بتایا ہے. The way to live it fully. اور انہوں نے یہ مقصد بھی بتایا ہے کہ ہم اپنی زندگی کو کس طریقے سے گزار سکتے ہیں. No other work could please them better. بھائی ٹیچرس کو اس سے زیادہ اور کوئی خوشی نہیں دے سکتا جس میں وہ اللہ تعالیٰ کے احکامات کو, اللہ تعالیٰ کی ہدایت کو لوگوں کو بتائیں. ان کو بہت اچھا لگتا ہے کہ وہ اللہ کے پیغام کو ایک عام شخصیات تک پہنچائیں. Another necessary quality of a good teacher is thirst for knowledge. بیٹا تھرسٹ کے معنی ہوتے ہیں پیاس, پانی کے پینے کی جو پیاس لگتی ہے اس کو پیاس بولتے ہیں. Another necessary quality of good teacher is thirst for knowledge. ایک اور اہم خصوصیات ہوتی ہے ٹیچروں کی کہ وہ ان کو علم کی پیاس ہوتی ہے. علم کی پیاس سے مراد ہے وہ ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ علم زیادہ سے زیادہ سیکھے تاکہ اپنے اسٹوڈینٹس کو منتقل کر سکے. Before teaching others to read, they must themselves know how to read. اس سے پہلے کہ وہ دوسروں کو پڑھنا بتائے کہ کس طرح پڑھا جاتا ہے, ٹیچر کے لیے لازمی ہے کہ ان کو بھی پڑھنا آنا چاہیے. The best teacher are always those who remain students forever. بڑا خوبصورت جملہ ہے. بہترین ٹیچر وہ ہوتے ہیں جو ہمیشہ کے لیے طالب علم رکھے. یعنی علم ایسا ایک بہتر سمندر ہے کہ اس کو کوئی بھی اس سے مکمل طور پر فیضیاب نہیں ہو سکتا. یعنی بچپنے سے لے کے بڑھاپے تک, قبر تک انسان سیکھتا رہتا ہے. اچھا, they are humble enough. بیٹا دے کون ہے؟ ٹیچر جو ہے بہت ہی عاجز اور منکسر المزاج ہوتے ہیں, بہت ہی اچھے مزاج کے ہوتے ہیں. to learn from any, کسی سے بھی سیکھنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, اپنے سے چھوٹے اپنے سے بڑے, and everyone, اور ہر ایک سے. even those younger or less gifted than themselves, یہاں تک کہ اپنے سے چھوٹے لوگوں سے بھی سیکھنے کے لیے تیار ہوتے ہیں, اور لیس گفٹڈ, اور جو کہ علم کے زیور سے آراستہ نہیں ہوتے,
جو کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں ان سے بھی سیکھنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. This is why they drink deeply from the sources of truth, beauty and goodness. یہی وجہ ہے کہ وہ ہر ٹیچر جو ہے وہ حاصل کرتا ہے اللہ کی جانب سے. کیا حاصل کرتا ہے؟ ٹروتھ، سچائی، بیوٹی، خوبصورتی، گڈنس، نیکی. A very important quality of a teacher is that he or she not only strive to know what is true, good and beautiful, but also seeks to incorporate these in the life. توجہ کے ساتھ ایک دوسری اہم کوالٹی ٹیچر کی یہ ہوتی ہے کہ وہ صرف یہ اس کے لیے کوشش نہیں کرتا کہ کیا چیز اچھی ہے، کیا چیز سچ ہے، کیا چیز خوبصورت ہے، but also seeks to incorporate. Incorporate کے معنی ہوتے ہیں to make the part of it. وہ حصہ بناتا ہے ان تمام اچھی چیزوں کا جو کہ اس کی زندگی میں ہوتے ہیں. They practice what they preach. وہ اسی کی تبلیغ کرتے ہیں جس پہ وہ خود عمل کرتے ہیں. یعنی جب تک آپ خود عمل نہیں کریں گے دوسروں کو آپ کیا بتائیں گے کہ کیسے عمل کرو. آفٹر ایگزامپل آف دا پروفیٹ آف گاڈ، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیشہ سے یہ وتیرہ رہا کہ وہ پہلے خود عمل کرتے تھے اور پھر خود عمل کر کے دوسروں کو اس پہ عمل کرنے کے لیے کہتے تھے. Who taught by word in the holy book. جنہوں نے ہمیں بتایا کہ قرآن مجید میں جو باتیں لکھی ہوئی ہیں as well as by his deeds in everyday life. بیٹا ڈیڈ کے معنی ہوتے ہیں ورک. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزمرہ کا کام کر کے جو دکھایا وہ بھی دراصل ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہے اور ہم اس پر عمل کر سکتے ہیں. اس کے بعد بیٹا ایک ہے فشنگ. بیٹا جس طرح سے ٹیچنگ پیشہ ہے اسی طرح فشنگ جو ہے ماہی گیری جس کو بولتے ہیں، مچھیرے جو ہوتے ہیں جو کہ مچھلیاں پکڑتے ہیں ان کے پیشے کو فشنگ کہا جاتا ہے، ماہی گیری کہا جاتا ہے، جس کو آپ بہت سادہ اردو میں بولیں گے مچھلیاں پکڑنے کا پیشہ، فشنگ، ماہی گیری. About 3/4 of our earth is covered with water. ہماری زمین کا 3/4 حصہ پانی سے بھرا ہوا ہے. یعنی کیا مطلب ہے بیٹا؟ اگر آپ غور سے دیکھیں دنیا کے نقشے کو تو آپ کو سن کر حیرت ہوگی کہ ہماری پوری دنیا جو ہے، پوری دنیا میں 3 حصے پانی اور 1 حصہ خشکی جس پہ ہم رہ رہے ہیں. یعنی جب قیامت آئے گی تو وہ ساری چیزیں جو ہے وہ پانی، یہ تمام پانی ایک دوسرے سے مل کر اس ایک حصے کو، خشکی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غرق کر دو. تو اس لیے کیا کہہ رہے ہیں؟ About 3/4 of our earth is covered with water. ہماری زمین کا 3/4 حصہ پانیوں سے بھرا ہے، سمندروں سے بھرا ہے، دریاؤں سے بھرا ہے. The rivers and oceans of the world are full of fishing. بیٹا اوشن وہ اوشین نہیں ہے، اوشن ہے. اوشن کے معنی ہوتے ہیں بحر، بہت بڑا گہرے سمندر کو بولتے ہیں. اچھا، the rivers and the oceans of the world are full of fishes. پوری دنیا کے دریا اور بڑے بڑے سمندر، اوشن بولتے ہیں. پوری دنیا کے دریا اور سمندر جو ہے بیٹا اوشن بولتے ہیں بحر کو. بہت بڑے سمندر کو بحر کہتے ہیں اور چھوٹے سمندر کو کیا کہتے ہیں؟ سی، جس کو بحیرہ کہتے ہیں. The rivers and oceans of the world are full of fishes. بہت اچھا، امپورٹنٹ، نالجیبل، یعنی جس کو آپ کو پڑھ کر سن کر آپ کو معلومات حاصل ہوں گی. The rivers and the oceans of the world are full of fishes. دنیا بھر کے دریا اور سمندر مچھلیوں سے بھرے ہوئے ہیں. These fishes are an important source of our food. یہ مچھلیاں ہماری غذا کا بہت اہم
حصہ ہے. And millions of people are engaged in catching fish. اور لاکھوں افراد اس پیشے سے منسلک ہے مچھلیاں پکڑنے کے, ماہی گیری کے. The fishermen sometimes work individually in their small boats and sometimes work together on large boats with machinery needed to catch fish from deep water. کبھی کبھار یہ مچھیرا جو ہے انڈیویجولی, انفرادی طور پر اکیلا ہی چھوٹی چھوٹی کشتیوں میں مچھلیاں پکڑنے چلے جاتا ہے, اور کبھی کبھار یہ بڑی بڑی کشتیوں میں جاتے ہیں جس میں مشینری بھی لگی ہوئی ہوتی ہے جو کہ مددگار ثابت ہوتی ہے مچھلیاں پکڑنے میں. فرام ڈیپ واٹر, گہرے پانیوں میں سے. They stay at the sea for days and even weeks, return with tons of fish. اور یہ ماہی گیر جو ہے بہت عرصے تک سمندر میں ٹھہرتے ہیں, ہفتوں تک ٹھہرتے ہیں, اور پھر ہزاروں ٹن مچھلی جو ہے اپنے ساتھ لے کر آتے ہیں. These ships have proper arrangement for storing the fish so that catch is not spoiled before reaching the market. یہ جہاز جو ہوتے ہیں اس میں بہت اچھے انتظامات ہوتے ہیں مچھلیاں اسٹور کرنے کے, مچھلیاں محفوظ کرنے کے لیے, تاکہ یہ جو مچھلیاں انہوں نے پکڑی ہیں وہ خراب نہ ہو جائیں اس سے پہلے کہ وہ مارکیٹ میں لے جائی جائیں. The fishermen of Pakistan also engage in both kinds of fishing, inland or freshwater fishing and sea or marine fishing. ذرا توجہ چاہیے بیٹا, بس تھوڑا سا رہ گیا ہے, ایک پیراگراف رہ گیا اور پھر ختم ہو جائے گا آپ کا. The fishermen of Pakistan also engage in both kinds of fishing. پاکستان کے ماہی گیر دونوں قسم کے ماہی گیری میں کرتے ہیں, انلینڈ اندرونی طور پہ بھی, اور فریش واٹر فشنگ. فریش واٹر فشنگ بیٹا اس کو بولتے ہیں جو کہ دریاؤں سے جو مچھلی پکڑی جاتی ہے اس کو تازہ پانی کی مچھلیاں کہتے ہیں, جس کو انلینڈ یا فریش واٹر فشنگ کہا جاتا ہے. اور دوسری فشنگ کون سی ہوتی ہے بیٹا؟ سی اور مرین فشنگ. سی کے معنی بھی سمندر اور مرین کے معنی بھی سمندر کے ہیں, یعنی سمندر سے پکڑی جانے والی مچھلیاں. یعنی مچھلیوں کی دو اقسام ہوتی ہیں, ایک وہ مچھلیاں جو کہ سمندر سے پکڑی جاتی ہیں, اور ایک وہ مچھلیاں جو کہ دریاؤں, تالابوں اور جھیلوں سے پکڑی جاتی ہیں. اچھا, اب یہ بتا رہے ہیں کہ فریش واٹر کہاں سے ملتی ہے. فریش واٹر فش آر کاٹ فرام ریورز, اسٹریمز, کینالز, لیکس اینڈ پونڈ. تازہ پانی کی مچھلیاں جو ہیں وہ دریاؤں سے پکڑی جاتی ہیں, اسٹریم ندیوں سے پکڑی جاتی ہیں, کینالز نہروں سے پکڑی جاتی ہیں, لیکس جھیلوں سے پکڑی جاتی ہیں, اینڈ پونڈ اور تالابوں سے پکڑی جاتی ہیں. This is done with the nets of various sizes. Nets of various sizes. یہ کام مختلف اقسام کے جالوں کی مدد سے, جال جیسے مچھلیاں پکڑتے ہیں, جال میں مچھلیاں پھنس جاتی ہیں, اس سے کرتے ہیں. These fishermen sometimes need no boats at all. کبھی کبھار ان مچھیروں کو کسی قسم کی کوئی کشتیوں کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ وہ ہاتھوں سے ہی ساحل سمندر پہ مچھلیاں پکڑ لیتے ہیں. The fish caught from fresh water are usually small but tastier. بھئی وہ مچھلیاں جو کہ تازہ پانی کی مچھلیاں ہوتی ہیں وہ عموماً چھوٹی لیکن بہت ہی لذیذ ہوتی ہیں. They are sold locally as well as sent to the nearby town. یہ مقامی طور پہ بھی اس کو بیچا جاتا ہے اور اس کو قریبی قصبوں میں بھی بھیجا جاتا ہے. Marine fishing is done in the Arabian Sea along the coast. سمندری ماہی گیری جو ہے بحیرہ عرب کے ساتھ ساتھ ساحلی علاقوں میں کی جاتی ہے. ان فشنگ سیزن, ماہی گیری کے سیزن میں یعنی مچھلیاں پکڑنے کے سیزن میں, boats of all sizes go out. ہر قسم کی کشتی جو ہے, چھوٹی بڑی کشتیاں سب سمندر کے لیے نکل جاتی ہیں. face the danger of the sea, سمندر کے خطرات کا مقابلہ کرتی ہیں, and catch fish اور مچھلی پکڑتی ہیں. Sometimes the weather turns rough without any warning. کبھی موسم جو ہے, ویدر موسم,
کبھی موسم انتہائی خراب ہو جاتا ہے بغیر خبردار کیے ہوئے. پھر کیا ہوتا ہے کہ these boats are then at the mercy of a storm against which they are quite helpless. تو پھر یہ کشتیاں جو ہے یہ مرسی بولتے ہیں رحم و کرم پہ، رحم و کرم پہ ہوتی ہیں طوفانوں کی کہ اور بالکل بے یار و مددگار ہو جاتے ہیں یہ مچھیرے، کیونکہ ان کے پاس کوئی ایسا سسٹم نہیں ہوتا جس سے یہ اپنے آپ کو بچا سکے. The government is now taking keen interest in improving and modernizing the fish industry. حکومت بے انتہا توجہ دے رہی ہے بہتر بنانے میں، امپروونگ بہتر بنانے میں، اینڈ ماڈرنائزنگ اور جدید بنانے میں فش انڈسٹری ماہی گیری کی صنعت میں. Fishermen are given loans to buy bigger and better boats or trawlers so that they can go farther from the shore and fish in deeper waters. ماہی گیروں کو قرضے دیے جا رہے ہیں to buy bigger and better boats تاکہ وہ بڑی اور بہتر کشتیاں خرید سکیں اور ٹرالر یا لانچیں خرید سکیں. ٹرالر لانچ کو بولتے ہیں. so that they can go farther تاکہ وہ اور دور جا سکیں from the shore ساحل سمندر سے and fish in deep water اور گہرے پانیوں میں ماہی گیری کر سکیں. fishing nets of good quality are being made available at low prices. مچھلیاں پکڑنے کی جال جو ہے بہت اچھی اقسام کی جو ہے دستیاب ہے کم قیمتوں میں. فش ہاربر اینڈ the fish market are being set up. ماہی گیری کی بندرگاہیں اور ماہی گیری کی مچھلیوں کی مارکیٹیں جو ہے سیٹ اپ بنائی جا رہی ہیں. ویدر اسٹیشن have been built along the coast. موسم بتانے والے اسٹیشن ساحل کے کنارے بنائے گئے ہیں آف شور آئیلینڈ اور دور دراز ساحلی علاقوں میں to warn the fishing boats of a storm تاکہ ماہی گیری کی کشتیوں کو طوفانوں سے بچایا جا سکے. Training institute and a fishery technological laboratory have also been established at Karachi. ماہی گیری کی تربیت کا انسٹیٹیوٹ اور ماہی گیری کا ٹیکنیکل لیبارٹری جو ہے کراچی میں قائم کی گئی ہے. Several بائی پروڈکٹ کئی بائی پروڈکٹ اس کو بولتے ہیں فاضل اشیاء are obtained from fish. مچھلیوں سے حاصل گئی ہے. فار ایگزامپل مثال کے طور پہ گلیو بولتے ہیں چپکانے والا مادہ، گوند، مینیور کھاد، اینڈ لیور آئل جگر کا تیل. فشنگ از ون آف آور موسٹ امپورٹنٹ انڈسٹری. فشنگ ہماری صنعتوں میں سے ایک بہت اہم صنعت ہے. بٹ کیمیکل ویسٹ، لیکن ہم جو کیمیائی فضلہ پھینکتے ہیں اینڈ آئل تھرون اور تیل پھینکتے ہیں ریورس دریاؤں میں اینڈ دا سیز اور سمندروں میں are causing damage. یہ نقصان کا باعث بن رہے ہیں to the fresh water تازہ پانی مچھلیوں کو and marine life اور سمندری مچھلیوں کو ختم کریں. ہاں ختم ہو گیا. اچھا بچوں پھر انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ میں آئیں گے اور دعا کرتے ہیں کہ نیکسٹ ویک جب ہم لوگ آئیں تو ہماری نئی بکس آ جائیں. ہاں ہماری نئی بکس. السلام علیکم. ہاؤ آر یو بیٹا؟ کیسے ہیں آپ لوگ؟ السلام علیکم بیٹا، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ ابصار، علیشا؟ اوکے بیٹا. اچھا بیٹا
آپ مجھے یہ بتائیں، ہم نے ایک دن پہلے کچھ سیلیبریٹ کیا تھا، کیا سیلیبریٹ کیا تھا؟ جی بیٹا. 15 جی بیٹا بتائیے. مسکان، امیش، ہم نے کیا سیلیبریٹ کیا تھا؟ سیٹرڈے والے دن ہم نے کچھ سیلیبریٹ کیا تھا. جی. سمیم، مرتضی، یمنا، امیش. بیٹا میں آپ لوگوں سے پوچھ رہی ہوں نا. ابصار، مسکان. جی بتائیے بیٹا. 14 اگست سیلیبریٹ کر. شاباش. 14 اگست سیلیبریٹ کیا تھا، یعنی اپنا انڈیپینڈنس ڈے سیلیبریٹ کیا تھا. اچھا مجھے یہ بتائیے کہ ہمیں آزادی کس نے دلائی تھی؟ جی مرتضی بولیے بیٹا. مرتضی بولیے بیٹا. بالکل اللہ نے دی تھی امیش، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ اللہ کوئی نہ کوئی وسیلہ تو کرتا ہے نا. آپ گھر بیٹھے رہیں گے، کچھ نہیں کریں گے، آپ کھاتے رہیں گے، پیتے رہیں گے، ساری فیسلٹیز آپ کو ملتی رہیں گی کہ گھر بیٹھے آپ کو اللہ دیتے رہیں گے. بے شک دینے والی ذات اللہ کی ہے، لیکن وسیلے تو وہ بناتے ہیں نا. تو کوشش کریں. آپ 9th کلاس میٹرک میں آ کر آپ یہ کہہ رہے ہیں، اور آپ کو پتا ہے نا یہ فضول قسم کے جوابات مجھے بالکل پسند نہیں ہیں. آپ یہ مت بھولیے کہ آپ آن لائن میں ہیں تو میں آپ کا کوئی لحاظ رکھوں گی. جو سوال پوچھا جا رہا ہے اس کا جواب دو. جی شاباش، ویری گڈ. قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمیں جو ہے وہ آزادی دلوائی تھی. تو آج ہم چیپٹر پڑھیں گے قائد اعظم محمد علی جناح جا ارشاد. ایک منٹ ویٹ کریں. اور بیٹا آپ لوگ کوشش کریں، آپ لوگ یہ نہیں سمجھے کہ آپ میٹرک میں آ گئے ہیں تو بہت بڑے ہو گئے ہیں. ابھی بھی آپ بچے ہی ہیں، اتنا بڑا بننے کی ضرورت نہیں ہے. اور بہت اچھا ہے کہ آپ کی ہر جگہ جو ہے آپ کی اصلیت آپ کو بتائی جائے. ویٹ اے منٹ. میں آپ کے ساتھ اپنی اسکرین شیئر کر رہی ہوں. بیٹا اسکرین شیئر ہو رہی ہے؟ جی میں ہو رہی ہے. اوکے ویری گڈ. اچھا بیٹا یہ آپ کا چیپٹر ہے قائد اعظم رحمت اللہ علیہ جا ارشاد. شاگرد نہ قائد اعظم محمد علی جناح کے ارشادات اسٹوڈنٹس کی طرف یعنی آپ لوگوں کی طرف، لیکن آپ لوگ سمجھ لیں تو بہت بڑی بات ہے. تعلیم پکھیڑ لائے وڈے میں وڈی قربانی ڈیण کھان بے کی بائن نہ گھرجے. ان مقصد کي حاصل ڪرڻ لاءِ جيتريون بي تڪليفون اچن اهي ٿوريون آهن. پکھیڑن کا مطلب ہوتا ہے پھیلانا اور کیبائن کا مطلب ہوتا ہے گھبرانا. تعلیم کو پھیلانے کے لیے بڑی سے بڑی قربانی دینے سے بھی نہیں گھبرانا چاہیے. اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے جتنی تکالیف آئیں وہ کم ہیں. मां तव्हां کي تعليمي عمل ۾ مصروف رهڻ جو تاڪيد ٿو ڪريان.
कम ऐं बस कम। पंहिंजे क़ौम जी सची ख़िदमत कंदा रहो ऐं अॻिते वधंदा हलो। मैं आपको तालीमी अमल में मसरूफ रहने की ताकीद करता हूँ। काम और बस काम। अपने कौम के सच्चे खादिम की हैसियत से खिदमत करते रहो और आगे बढ़ते रहो। अच्छा, इसका मतलब क्या है? कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने कहा कि अगर तालीम हासिल करने के लिए कोई भी मुश्किल आए तो उसे घबराना नहीं चाहिए था। अब पहले के दौर में क्या होता था कि फैसिलिटीज नहीं थी, स्कूल्स बहुत दूर दूर थे, आप लोगों की तरह नहीं था कि हर चीज बनी बनाई मिल रही है, फिर भी जो है हम अब उन फैसिलिटीज को अवेल नहीं कर रहे। हमें सब चीजें अभी जो है, जैसे अभी कुछ बच्चों को बहुत मुश्किलात हो रही थी तालीम हासिल करने में, फिर इंटरनेट समझना, इंटरनेट लगवाना, ये सारी चीजें, जूम पर क्लास लेना, लेकिन फिर देखें अगर हिम्मत से सबने ये सारी चीजें कर ली ना, तो यही मकसद था कि कोई भी तकलीफें आए, कितनी भी मुश्किलें हों, तो आपको घबराना नहीं है और अपनी तालीम पर तवज्जो देनी है, अपने काम और बस काम करना है और अपने मुल्क और कौम की खिदमत करनी है। तव्हां मुस्तक़बिल जा मेमार आहियो, उन लाइ जेको ॾुखियो कमु अव्हां जे सिर ते बीठो आहे, उन खे मुंहुं ॾियण लाइ पंहिंजी शख़्सियत में नज़्मो ज़ब्त पैदा करियो ऐं मुनासिब तालीम ऐं मौज़ू तरबियत हासिल करियो। मां पाकिस्तान जे हर बाशिंदे, ख़ासि तरह पंहिंजे नौजवान तबके खे हीअ ॻाल्हि चङी तरह ॿुधाइण थो चाहियां त ख़िदमत, बर्दाश्त, हिम्मत जे सचे जज़्बे जो मुज़ाहिरो करियो, अहिड़ो आला मिसाल क़ाइमु करियो जो अव्हां जा साथी ऐं ईंदड़ नस्ल अव्हां जी पैरवी कनि। आप मुस्तकबिल के मेमार हैं। मेमार का मतलब होता है तामीर करने वाले या बनाने वाले, यानी आपने ही आगे चलकर पाकिस्तान को बनाना है। इसलिए जो मुश्किल काम आपके सर पर है, उसको करने के लिए अपनी शख्सियत में नज़्मो ज़ब्त पैदा करें, मुनासिब तालीम और मौजू तरबियत हासिल करें। मैं पाकिस्तान के हर बाशिंदे, खास तरह अपने नौजवान तबके को ये बात अच्छी तरह बताना चाहता हूँ कि खिदमत, बर्दाश्त, हिम्मत के सच्चे जज्बे का मुजाहरा करें, ऐसी आला मिसाल कायम करें कि आपके साथी और आने वाली नस्लें आपकी पैरवी करें। कायदे आज़म ने नौजवानों को, स्टूडेंट्स को अपने कौम का मेमार कहा है। मेमार इसलिए कहा है कि आप लोग जब पढ़ लिख जाएंगे तो आप में से कुछ डॉक्टर, कुछ इंजीनियर, डिफरेंट फील्ड्स में जाएंगे, कुछ कंप्यूटर की फील्ड्स में जाएंगे, तो जो भी होगा, आप जहां भी जाएंगे, जाहिर है जो काम करेंगे उससे हमारे मुल्क को फायदा होगा। इसलिए कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने स्टूडेंट्स को कौम के मेमार कहा है, यानी तामीर करने वाले कहा है। और कायदे आज़म ने हर फर्द, खासकर अपने नौजवान तबके को ये कहा है कि बर्दाश्त से काम लें और सच्चे जज्बे का मुजाहरा करें। अब बर्दाश्त क्या है? आज की नस्ल क्या है कि वो छोटी छोटी चीजों पर लड़ना, जरा सी बात पर बहुत एग्रेसिव हो जाना, ये सब चीजें अगर आप करेंगे तो आप कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते। अगर आप में सब्र और बर्दाश्त होगी तो आप जिंदगी में बहुत कुछ हासिल करेंगे। सरकारी मुलाजमन ना, सरकारी मुलाजमों की तरफ। जेकॾहिं असीं हिन अज़ीम मुमलिकत पाकिस्तान खे खुशहाल ॾिसणु चाहियूं था त असांखे पूरी तवज्जो सां ग़रीब माण्हुनि जी बहबूद लाइ पाण पतोड़ो पवंदो। जेकॾहिं अव्हां हिक ॿिए सां ताउन कयो त यकीन आहे त अव्हां कामयाब थींदा। आऊं अव्हां खे यकीन थो ॾियारियां त दुनिया में अव्हां जे ज़मीर खां वधीक का बि शइ न आहे
जॾहिं अव्हां ख़ुदा जे हुज़ूर पेश थियो तॾहिं अव्हां ख़ुदि एतमादीअ सां चई सघो त मूं ते जेकी फ़र्ज़ रखियल हुआ उहे मूं पूरा करे छॾिया। मूंखे यकीन आहे त अव्हां उहो जज़्बो पंहिंजे दिलनि में पैदा करे वठंदा ऐं उन्हीअ मुताबिक़ ज़िंदगीअ जो कम सर अंजाम दींदा। अगर आप इस अजीम मुमलिकत पाकिस्तान को खुशहाल देखना चाहते हैं तो पूरी तवज्जो के साथ गरीब लोगों की भलाई के लिए काम करें। अगर आप एक दूसरे के साथ ताउन करेंगे तो आप कामयाब होंगे। अच्छा, कायदे आज़म मोहम्मद अली जना कहते हैं कि अगर आप चाहते हैं कि हमारा मुल्क खुशहाल हो, तरक्की करे, तो हमें एक दूसरे का साथ देना होगा। जो हमारे आसपास जो बहुत ज़रूरतमंद लोग हैं उनके लिए बहुत से काम करने होंगे, उनके लिए आसानियां पैदा करनी होंगी। अब हम क्या कर सकते हैं पाकिस्तान के लिए? एकदम से तो जाकर हम सब कुछ नहीं कर सकते ना। हम सारा दिन हमारा ये होता है कि हमारे शिकवे शिकायत ख़त्म नहीं होती। यहाँ कचरा है, यहाँ गंदगी है, यहाँ ये है, यहाँ ये है। क्या हम खुद से कभी ये सारी चीज़ें करने की कोशिश करते हैं कि ये प्रॉब्लम, छोटी छोटी प्रॉब्लम्स हम खुद भी तो सॉर्ट आउट कर सकते हैं। हमारी जिम्मेदारी सिर्फ ये है कि अपना घर साफ करें, जो कचरा होता है वो जो है कहीं गली में फेंक दें, सामने वाले के घर के सामने फेंक दें। इससे पाकिस्तान साफ सुथरा होगा। और फिर उसमें ये कहेंगे नहीं हमें ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है, ये फलां की जिम्मेदारी है, ये इसकी जिम्मेदारी है। तो बेटा दूसरों पर इल्जाम तराशी करने से बेहतर है कि पहले हम अपने आप को सही करें। और अगर हम ये सब करेंगे तो हमारा मुल्क बहुत तरक्की करेगा। आऊं अव्हां खे यकीन थो ॾियारियां त दुनिया में अव्हां जे ज़मीर खां वधीक का बि शइ न आहे। जॾहिं अव्हां ख़ुदा जे हुज़ूर पेश थियो तॾहिं अव्हां ख़ुदि एतमादीअ सां चई सघो त मूं ते जेकी फ़र्ज़ रखियल हुआ उहे मूं पूरा करे छॾिया। मूंखे यकीन आहे त अव्हां उहो जज़्बो पंहिंजे दिलनि में पैदा करे वठंदा ऐं उन्हीअ मुताबिक़ ज़िंदगी जो कम सर अंजाम दींदा। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि दुनिया में आपके ज़मीर के अलावा कोई भी चीज़ नहीं है। जब आप खुदा के हुजूर पेश हों तब आप खुद एतमादी के साथ कह सकें कि मेरे ऊपर जो फ़राइज़ रखे गए थे वो मैंने पूरे किए। मुझे यकीन है कि आप अगर अपने दिल में ये जज्बा पैदा कर लेंगे और इसके मुताबिक अपनी जिंदगी सरअंजाम देंगे। अच्छा, हमारा ज़मीर क्या होता है? ज़मीर उसको कहते हैं हमारे अंदर की आवाज़ को। आप देखें, कभी भी हम कुछ भी गलत करते हैं तो हमारे अंदर से एक आवाज़ आती है। क्या आवाज़ आती है? कि मुझे ये नहीं करना चाहिए था, मैंने क्यों किया। और फिर बाज़ दफ़ा ये होता है कि हम इतने आदी हो जाते हैं गलत काम करने के कि हमें हमारा ज़मीर भी, हमारे अंदर से भी कोई आवाज़ नहीं आ रही होती। तो जब आपके अंदर से कोई आवाज़ आ रही है कि हम गलत कर रहे हैं तो ये सोचिए कि वाकई क्या हमें अपने अंदर की आवाज़ सुननी चाहिए। अगर आप अपने ज़मीर की आवाज़ सुनेंगे तो आप गलत काम नहीं करेंगे। फिर रोज़े क़यामत जब हम अल्लाह के सामने पेश होंगे तो खुद एतमादी के साथ कह सकेंगे कि अल्लाह ताला ने जो मेरे ऊपर फ़राइज़ रखे थे वो मैंने पूरे किए। जेकॾहिं अव्हां वाकई पाकिस्तान जो वक़ार बुलंद करणु चाहियो था त अव्हां खे कंहिं बि क़िस्म जे दबाव जी शिकार थियणु न घुर्जे, पर उन जे बरअक्स अवाम ऐं मुल्क जी सची ख़िदमत जी हैसियत सां पंहिंजा फ़र्ज़ बेख़ौफ़ीअ सां पूरा कंदा रहो। अगर आप वाकई पाकिस्तान का वक़ार बुलंद करना चाहते हैं तो आपको किसी भी किस्म के दबाव का शिकार होने की ज़रूरत नहीं है।
بلکہ اس کے برعکس عوام اور ملک کے سچے خادم کی حیثیت سے اپنے فرائض بخوفی سے پورے کرتے رہیں۔ اچھا، اس میں کیا ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ملک کو بہت آگے لے کر جائیں، کسی قسم کی کوئی کمی نہ ہو، کوئی ہمارے ملک پر انگلی نہ اٹھائے، کوئی اسے کمتر نہ سمجھے، تو آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ بہت بہادری کے ساتھ اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہوگا۔ کبھی بہت ہوتا ہے کہ آپ پر بہت سی چیزیں ہو جاتی ہیں، آپ پر پریشر آ جاتا ہے، آپ کو اپنے فرائض پورے کرنے سے جو ہے وہ روکا جاتا ہے، لیکن اگر آپ بہت بہادر ہو کر یہ کام کریں گے تو اپنے ملک کے سچے خادم کی حیثیت سے یہ سارے کام کرنا آپ کا فرض ہے۔ پاکستانی عوام اڈاہاں، پاکستانی عوام کی طرف قدرت توہاں کے سب کچھ ڈنو آہے، توہاں وٹے غیر محدود ذریعہ آہن، توہاں جے ملک جو بنیاد پئجی چکو آہے، ہاणे اهو توهان تي منحصر آهي ته توهان ان کي ٺاهيو، جيترو جلد ٿي سگهي ان کي ٺاهيو، جيترو جلد ٺاهي سگهو ٿا ٺاهيو۔ قدرت نے آپ کو سب کچھ دیا ہے، آپ کے پاس لامحدود ذرائع ہیں، اب آپ کا ہے کہ جتنا جلدی ہو سکے اس کو بنائیں، یعنی پاکستان کو جو ہے وہ بنائیں، اس کی ترقی کے لیے آپ جو کر سکتے ہیں وہ کریں۔ مجھے پیغام جو تت ہی آہے ته ہر مسلمان کي ایمانداری، خلوص ऐं بے غرضی سان پاکستان جي خدمت کرڻ گهرجي۔ اچھا بیٹا، تت کا مطلب ہوتا ہے خلاصہ۔ میرے پیغام کا خلاصہ یہ ہے کہ ہر مسلمان ایمانداری، خلوص اور بے غرضی کے ساتھ پاکستان خلوص اور بے غرضی کے ساتھ پاکستان کی خدمت کرے۔ اس میں یہ کہہ رہے ہیں قائد اعظم کہ ہمیں چاہیے کہ ہم پوری ایمانداری، محنت اور بے غرضی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی فائدے کے بغیر کہ ہم یہ کام کر رہے ہیں تو ہمارا فائدہ ہوگا، اگر ہم کچھ کریں گے تو اس سے ہماری جو ہے وہ بہت واہ واہ ہوگی، ان سب چیزوں کو سوچے بغیر جو ہے آپ کو اپنے ملک کی خدمت کرنی ہے۔ اسی مستقل مزاجی، اڻٿڪ محنت ۽ قرباني جي جذبي سان پاڪستان کي هڪ عظيم ۽ مستحڪم مملڪت بڻائينداسين۔ انشاءاللہ پاڪستان قائم رهڻ لاءِ ٺهيو آهي ۽ زمين جي ڪا به طاقت اهڙي نه آهي جا ان کي تباهه ڪري سگهي۔ ہم مستقل مزاجی، انتھک محنت اور قربانی کے جذبے کے ساتھ پاکستان کو ایک عظیم اور مستحکم مملکت بنائیں گے۔ انشاءاللہ پاکستان بننے کے لیے پاکستان قائم رہنے کے لیے بنا ہے اور زمین کی کوئی بھی طاقت اس کو تباہ نہیں کر سکتی۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی لگاتار محنت اور قربانی کے جذبے کے ساتھ پاکستان کو ایک مستحکم مملکت بنائیں۔ اس کے لیے ہمیں کتنی بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے ان کا سامنا کریں اور پاکستان کو ایک عظیم مملکت بنائیں۔ اسیم قیام پاکستان جے لائے اساں گزریل 10 سالن کھان جدوجہد کرے رہیا ہواسیں، سو خدا جو شکر آهي ته اڄ کلل حقیقت آهي۔ اسان جو مقصد صرف ایک مملکت حاصل کرن نہ ہو، بلکہ اهو مقصد حاصل کرن جو ذریعو ہو۔ مقصد اهو ہو ته اسان اهڙي مملکت جا مالڪ هجون جتي اسين پنهنجي روایتن ۽ تمدني خصوصيتن مطابق ترقي ڪري سگهون، جتي اسلام جي عدل ۽ هڪجهڙائي جي اصولن تي آزاديءَ سان عمل ڪرڻ جو موقعو حاصل هجي۔
قیام پاکستان جس کے لیے ہم گزرے 10 سالوں سے جدوجہد یعنی کوششیں کر رہے تھے، وہ اللہ کا شکر ہے کہ آج ایک کھلی حقیقت بن کر آیا ہے۔ اس مقصد کو صرف ایک مملکت حاصل کرنا، ہمارا مقصد صرف ایک مملکت حاصل کرنا نہیں تھا، بلکہ مقصد حاصل کرنے کا ایک ذریعہ تھا۔ مقصد یہ تھا کہ ہم ایسی مملکت یا ایسے ملک کے مالک ہوں جہاں ہم اپنی روایتوں کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں، جہاں اسلامی عدل و انصاف کے اصولوں پر آزادی سے عمل کرنے کا موقع ملے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ قائد اعظم نے کہا کہ ہم نے پاکستان صرف اس لیے حاصل نہیں کیا تھا کہ ہمیں بس پاکستان مل گیا، اب جو ہے ہم گھومتے پھرتے رہیں، کچھ بھی نہ کریں۔ پاکستان حاصل کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہم آزادی سے رہ سکیں، ہمارے جو مذہبی تہوار ہیں، ہماری جو اپنے جو ہے سماجی اقدار ہیں، ہم ان کے مطابق اپنی زندگی گزار سکیں۔ اچھا بیٹا، آپ کے سمجھ میں آیا؟ کوئی چیز ایسی جو سمجھ میں نہ آئی ہو؟ جی بیٹا۔ انمیوٹ کریں بیٹا خود کو۔ جی انمیوٹ کریں خود کو۔ جی بیٹا بتائیے، کوئی ایسی چیز جو آپ کی سمجھ میں نہیں آئی؟ الشبا، حفصہ؟ جی بیٹا چلیں، سب کچھ سمجھ میں آ گیا؟ ٹھیک ہے، پھر میں آپ لوگوں سے نا کوشچن آنسر پوچھتی ہوں۔ اچھا بیٹا، پہلے میں آپ سے الفاظ، معنی اور جملے، آپ لوگ کچھ نہیں پوچھ رہے، اس کا یہ مطلب ہے نا آپ کو پورا سمجھ میں آ گیا ہے۔ کیا مجھے بتائیے کی بینڈ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جی بیٹا، کی بینڈ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جی ایان؟ جی بیٹا آپ کا ہینڈ ریز ہے، بتائیے کی بینڈ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جی بیٹا حفصہ آپ بتائیے۔ سمی، قاسم، زین العابدین، ابصار، آپ لوگوں تو بیٹا پورا سمجھ میں آ گیا ہے، پھر جو ہے آنسر دیتے ہوئے کیا مسئلہ ہو رہا ہے؟ جی انمیوٹ یور سیلف۔ جی اچھا، آپ لوگوں نے جو ہے اپنے نام کے آگے جو ہے بہت اچھی اچھی چیزیں بنائی ہوئی ہیں، میں نے اسکرین شاٹ لے لیا ہے سر کو بھیجنے کے لیے۔ جی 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 بیٹا بتائیے مجھے۔ ایان، حفصہ؟ جی بیٹا سمی بتائیے، آپ کا ہینڈ ریز ہے، کیوں ہینڈ ریز کیا ہے آپ نے؟ جی بیٹا
اچھا سب آپ لوگ جو ہے کچھ بھی نہیں بتانا. جی الشبا، آیان. جی بیٹا. جی بولیے بیٹا. آپ لوگ انمیوٹ کریں گے تب کوشچننگ سیشن ہوگا نا. آپ لوگ خود کو انمیوٹ کیوں نہیں کر رہے؟ الشبا، آیان، حفصہ. جی الشبا آپ انمیوٹ کریں خود کو. الشبا انمیوٹ یور سیلف. الشبا. جی بیٹا انمیوٹ کریں خود کو. جی جی بیٹا بتائیے. جی بیٹا. جی بیٹا. آواز آ رہی ہے میری الشبا؟ جی بیٹا. جی بولیے. جی جی بیٹا بولیے. آپ کا ہینڈ ریز کیا ہے آپ نے. حفصہ، سمی. جی بیٹا. کوئی بھی نہیں بول رہا اور اوپر سے آوازیں کر رہے ہیں. گرمانڈی گرمانڈی انمیوٹ نہیں لیکن جان کر کوئی بھی جواب نہیں دے رہا. یہ دیکھ. اوکے بیٹا آپ لوگوں کو نہیں پڑھنا. میں میٹنگ لیو کر رہی ہوں. نیکسٹ میٹنگ میں آپ لوگوں کے ساتھ سر حسنین ہوں گے. ٹھیک ہے. کیوں مس؟ جی بیٹا. جی مس. آپ لوگوں کو کچھ بھی نہیں پڑھنا. آپ کو سب آ گیا ہے. نو مس. پھر اس طرح کی حرکتیں کیوں ہو رہی ہے پھر؟ مجھے تو حیرت ہے. الشبا بھی خاموش ہیں بالکل. امیس آپ نے ابھی جوائن کی ہے میٹنگ. امیس انمیوٹ کریں خود کو. یس میم امیس. میں آیا ہوں.
या अच्छा या तो आप क्यों इतनी देर से मीटिंग क्यों ज्वाइन की है? मिस मैं अभी स्कूल में था, स्कूल से आया। अच्छा, तो बेटा मैंने कायदे आज़म इरशाद चैप्टर एक्सप्लेन किया था, सही है। उसका काम जो है आप लोगों को करना है, मैं वही पूछ रही हूँ। लेकिन इनमें से सबने चैप्टर सुन लिया, लेकिन किसी को समझ में नहीं आया कि कोई कुछ कहे। और इन चीजों में पढ़ने से बेहतर है ना कि आप लोग अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दें। अच्छा बेटा, जो भी बगैर नाम के आएंगे उनको मैं मीटिंग से हटा दूंगी, सही है। जिसको पढ़ना है अपने नाम के साथ, ठीक है। अच्छा या आपको कुछ पूछना है बेटा? मिस आपने पूरा चैप्टर पढ़ा दिया क्या? जी बेटा, मैंने पूरा चैप्टर पढ़ा दिया। अच्छा, इस चैप्टर की जो है मैं बिल्कुल खुलासे के तौर पर रिकॉर्डेड आपको लेक्चर में? बता। जी, नो मिस मैं रिकॉर्डेड रिकॉर्डेड लेक्चर सुन लूंगा। रिकॉर्डेड लेक्चर आपके पास आएगा, सही है। जी सही। ओके, चलें ठीक है बेटा, अल्लाह हाफिज, हैव अ गुड डे।